अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आर लेकर मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद फारूक नजर अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूं। आज 9 जमादिउल अव्वल है, 13 दिसंबर और पीर की शाम। आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं अहले बैत टीवी और i14 न्यूज से बराह रास्त। हर पीर के पीर हम सेगमेंट लाते हैं आज शाम तक, और उसमें मेरे साथी मेजबान आगा सैयद अली मूसवी मेरे साथ वीडियो लिंक पर मैनचेस्टर से शामिल हैं। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपकी भी खिदमत में और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ है। वालेकुम अस्सलाम। तो नाज़रीन, बहुत वीकेंड के बाद जो कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, खबरें हैं, नेशनल और इंटरनेशनल भी। यहाँ यूके में जो हम सब ये रह रहे हैं, ओमिक्रॉन वेरिएंट के हवाले से एक खिताब भी किया बोरिस जॉनसन ने, और बताया जा रहा है सिर्फ इसी एक वेरिएंट की वजह से एक हलाकत भी हो चुकी, कुछ मरीजों की तादाद भी बताई जा रही है। और बूस्टर्स के हवाले से कहा गया, यानी जिनको 2 वैक्सीनेशन हो गई, 3 महीने गुजर गए, तो उनको एक बूस्टर के लिए काफी हंगामी तौर पे इकदाम यहाँ की हुकूमत कर रही है। तो नाज़रीन से गुजारिश, जो भी सिफारिशात हुकूमत की तरफ से हैं उनके ऊपर अमल करें। मास्क वगैरह आप गैदरिंग्स में पहनना ये जरूरी है, और फिर बूस्टर लगवाएं। और यहाँ पर जो एक अलग बहस भी जारी है, वीडियो एक यहाँ पे भी लीक हुई थी, उस पर आगे चल के बात करेंगे। पाकिस्तान की कुछ अदालतों से खबरें हैं, कुछ इमरान खान साहब के 2-3 जगहों पे बयानात हैं। वहां क्या हुआ इस इंशाल्लाह उस पर आगे चल के बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बढ़ते हैं कुछ इंटरनेशनल अहम सरगर्मियां या न्यूज क्या रही, जानते हैं आगा सैयद अली मूसवी से। बहुत शुक्रिया फारूक नजर भाई। और नाज़रीन, आपको पता है कि जो भी उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेजी के साथ तब्दील होती हुई सूरत हाल है, उसके अंदर हादसात और वाकयात इस कदर तेज हैं कि अगर उसको कुछ ही दिन के बाद अपडेट किया जाए तो एक तवील फहरिस्त जो है वो उसकी बन जाती है। इस वक्त सऊदी अरब से जो सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में म्यूजिकल कॉन्सर्ट का सरकारी सतह पर इनकाद किया गया है, उसको जो है वो उम्मत मुस्लिमा के वक़ार के ऊपर हमला करार दिया जा रहा है। इसमें जो है वो मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन पाकिस्तान के मरकजी सेक्रेटरी यूथ अल्लामा एजाज हुसैन बेहश्ती साहब ने सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में म्यूजिकल कॉन्सर्ट की सरकारी सतह के पर इनकाद को उम्मत मुस्लिमा के ऊपर जो है वो हमला करार दिया। आपने उसमें देखा होगा कि वहां पर जो है वो बॉलीवुड एक्टर सलमान खान साहब के हाथों के प्रिंट ली जा रही थी। ये वही हुकूमत है कि अभी से कुछ अरसे ही कबल जब इस कदर कदामत पसंद थी कि जिसने तमाम तर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब अहले बैत अलैहिस्सलाम से मंसूब तमाम तर तारीखी इमारात को, उन तारीखी गलियों को, उन तमाम चीजों को मुनहदम कर दिया। ये कहकर के बाज जगह पर तौसी का काम जारी है, और बाज जगहों पर के बिदअत और शिर्क के जो है वो बिला वजह के फतवे लगा के उसका सहारा लेकर उन तमाम तारीखी हेरिटेज को, जो कि कोई भी कौम अपनी तारीखी हेरिटेज को खत्म नहीं करती, उसको प्रिजर्व करती है। आप देखते हैं हजारों साल की जो चीजें हैं आपके सामने, मिस्र के अंदर अजूबे हैं, उन्होंने आज तक उसको संभाल के रखा हुआ है। इस तरह दुनिया में मुख्तलिफ मजाहिब के पास आप चले जाएं, वो उन तमाम चीजों को बचा के रखते हैं, सिवाय एक उम्मत मुस्लिमा के पास जो अभी तक नादिर तमाम चीजें मौजूद थी, उसको सऊदी हुकूमत ने शिरक और बिदअत के फतवों के जेर असर उन तमाम चीजों को, हत्ता कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहां पर जो पैदाइश की जगह थी, जहां पर आपने आंख खोली, उसको भी एक लाइब्रेरी में कन्वर्ट कर दिया, उसको भी मुनहदम कर दिया, पूरे मोहल्ले बनी हाशिम को सिरे से गैब कर दिया। वहां पर वो कोई नामो निशान उसका मौजूद ही नहीं है। एक ऐसी जगह पर वहां पर सलमान खान को बुला के वहां पर डांस कराया जा रहा है, और वहां पर जो है वो उसमें हजारा लोग जो है उसमें शिरकत कर रहे हैं, और उनके हाथों के प्रिंट, उनके अक्स दिए जा रहे हैं, उसका खुतबा बनेगा। यानी जहां पर रोजे रसूल को चूमने के ऊपर पाबंदी है, जहां कोड़े मारे जाते हैं रोजे रसूल की जालियां चूमने पर, वहां पर सलमान खान के हाथों के प्रिंट को जो है वो महफूज किया जा रहा है। नहीं पता कि उसको किस मुकद्दस मुकाम के ऊपर जियारत के लिए लगाया जाएगा। तो ये तमाम चीजें हैं, इसको जो है वो सरजमीन मुकद्दस के तकद्दुस को पामाल करने की दानिस्ता कोशिश पर आले सऊद के खिलाफ उम्मत मुस्लिमा को आवाज उठानी चाहिए। अय्याश हुक्मरान अपने आप को बैनुल हरमैन शरीफैन का खादिम कहकर मुसलमानों की आंखों में मजीद जो है वो धूल जो है वो झोंके जा रहे हैं, मगर हम देखते हैं कि मुंह के अंदर डॉलर भरे हुए हैं, मुंह के अंदर सऊदी रियाल भरा हुआ है। वो लोग जो बार बार सऊदिया के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर आले सऊद के हक में रेडियो निकालते थे, इस वक्त मुजरिमाना खामोशी और गहरी नींद सो रहे हैं। उनकी तरफ से कोई चूचरा नहीं है, उनको आवाज नहीं आ रही, क्योंकि उनको अपने चूल्हे ठंडे होते हुए नजर आ रहे हैं। अब या तो वो उस वक्त उठेंगे जब उनका पैसा बंद हो जाएगा, या वो अभी खामोश रहेंगे कि कहीं उनका पैसा उनके बोलने से बंद ना हो जाए,
تو آپ دیکھتے ہیں کہ پوری امت مسلمہ کے اندر جو ہے وہ خاموشی ہے. انہوں نے مزید کہا کہ کلمہ طیبہ کے لکھے ہوئے پرچم کو رقاصاؤں کے ذریعے سے ناچ گانے کی تقریب میں لہرایا جانا اسلام کی شدید ترین توہین ہے. عالمی استقبالی قوتیں ان مسلمان حکمرانوں کے ذریعے اسلام کی تضییق میں مصروف ہے، جو اپنے آپ کو امت مسلمہ کا عالمی چیمپئن سمجھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ انبیاء کی سرزمین پر ممنوعات اور غیر شرعی سرگرمیوں کا اجتماع مسلم علماء کی آنکھوں کھولنے کے لیے کافی ہے. یہ تو تمام چیزیں جو ہے وہ سامنے ہیں. اور راہل گاندھی کا ہندوستان سے کہنا ہے کہ جو مذہبی انتہا پسند ہے ان کو اقتدار سے باہر نکال دینا ہوگا. آپ کہتے ہیں سینئر لیڈر راہل گاندھی نے مہاتما گاندھی کو ہندو اور ناتھو رام گوڈسے سے ہندو انتہا پسندی کا وہ کہتے ہیں کہ اس کو قرار دیتے ہوئے کہا کہ بھارت کو تباہ کرنے والے ان کو جو شدت پسند ہیں ان کو اقتدار سے باہر نکالنا ہوگا. آج جے پور میں مہنگائی ہٹاؤ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے راہل گاندھی نے کہا کہ جو ہے وہ ایک جو انتہا پسندی ہے مذہبی آڑ لے کر ہو رہی ہے اس کو جو ہے وہ ہم نے اپنے درمیان سے ہٹانا ہوگا، اور وہ اور زندگی دونوں ایک ساتھ نہیں چل سکتے. افغانستان میں ایک معروف شیعہ عالم دین کو جو ہے وہ شوٹ کر دیا گیا، ان کو گولیاں مار کے جو ہے وہ قتل کر دیا گیا. صوبائی سیکیورٹی افسر عارف عدیل نے بتایا کہ فائرنگ کا یہ واقعہ صوبے کے تیسرے سیکیورٹی زون میں پیش آیا. انہوں نے کہا کہ نامعلوم مسلح افراد نے مولانا الشیخ محمد اسماعیل محدی کو گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا. تاحال کسی شخص یا گروہ نے اس دہشت گردی کے واقعے کی ذمہ داری کو قبول نہیں کیا ہے. اور افغانستان کے صوبے فروا میں ٹارگٹ کلنگ کے واقعات میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے. دشمن کو مظلوم اور ظالم کی جگہ تبدیل کرنے کا موقع نہیں دیا جائے گا. رہبر انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ خامنئی فرماتے ہیں کہ اتوال کو نرسوں اور کورونا کے خلاف قومی مہم کے دوران شہید ہونے والوں کے اہل خانہ کے ساتھ ملاقات میں موقع اپنے خطاب میں رہبر انقلاب اسلامی نے فرمایا اگر آپ حقیقت بیان نہیں کریں گے تو دشمن دوگوئی اور تحریف کر کے ظالم اور مظلوم کی پوزیشن کو تبدیل کر دے گا. اور آپ نے مزید فرمایا کہ معاشرہ انقلابی تاریخ دفاع مقدس پچھلے 42 برس کے گناگوں حقائق کو بیان کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر یہ کام نہ کیا گیا جیسا کہ متعدد معاملات میں دیکھنے میں آیا ہے تو دشمن کے رائے عامہ کے درمیان اپنے تحریف آمیز اور جھوٹے پروپیگنڈے کے ذریعے سے ظالم مظلوم کی جگہ تبدیل کر دے گا. یمن میں سعودی عرب کی جو ہے وہ اتحادی جو ہے ان کی ممنوعہ بموں سے پھر جو ہے وہ شدید بمباری ہے یمن کے اوپر، اور اس میں بہت سارے بچوں کے شہید ہو جانے کی خبر ہے. اور وہ بچے جن کو عرصے دراز سے پیٹ بھر کے کھانا نصیب نہیں ہوا ان کو بموں کے ساتھ جو ہے وہ کلمہ گو قتل کر رہا ہے، اور یہ سلسلہ خلوص جاری ہے. ایران اقوام متحدہ کی سائنسی کمیٹی کا مستقل جو ہے وہ رکن بن گیا. البت نیوز ایجنسی رپورٹ کر رہی ہے کہ اقوام متحدہ کی ایٹمی تابکاری کے اثرات سے سائنسی کمیٹی میں اسلامی جمہوری ایران کی رکنیت کی حتمی منظوری دے دی گئی ہے، جسے اس سے قبل خصوصی سیاسی امور اور جو ہے وہ چوتھی کمیٹی میں منظور کیا گیا تھا. تو یہ تو ہے ناظرین بہت ہی خاص خبریں. اور آخری جو آپ نے دیکھا کہ بپن راوت کی موت ہوئی اور اس پہ خیال سرائیاں کی جا رہی ہیں. بہت سارے لوگ سوشل میڈیا جو صارفین ہیں اس میں آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. میں بالکل آخری خبر اور شیئر کرتا چلوں کہ وہ کہتے ہیں کہ کچھ چائنا کے اوپر شک کا اظہار کر رہے ہیں، کیونکہ چائنا کے گلوبل ٹائمز نے اس کے اوپر کہا کہ ہندوستانی فوج کے اندر جو ہے وہ شدید جو ایک منظم ایک اس کی ڈسپلن کی جو ہے وہ کمی ہے. وہ اس کے اوپر متہم کر رہے ہیں ان کو، سمجھتے ہیں کہ یہ شاید انہوں نے اس کو جیم کیا ہے. آج بھی خبر تھی کہ جو ہے وہ ایک ہیلی کاپٹر کو جو ہے وہ سائبر اٹیک ہوا اور اس کے سسٹم کو ہیک کیا گیا ہے. بالکل اسی طرح جس طرح کوئی موبائل ہیک کر لیا جائے اس طرح ہیک کیا گیا ہے. بعض لوگ جو ہے وہ چائنا کے اوپر انگلی اٹھا رہے ہیں، اور بعض جو ہے وہ S-400 ڈیفنس سسٹم کو لے کر جو روس کے ساتھ بپن راوت نے جو ہے وہ آگے بڑھے تھے، اس پہ سیاسی مخالفت اپنے اندر سے بھی تھی. اس کے اوپر امریکہ نے کہا بھی تھا کہ اس کے سخت نتائج کے ذمہ دار ہوں گے اگر S-400 کو لیا گیا. تو بعض لوگ امریکہ کی طرف بھی شک کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں، مگر یہ ایک ایسا معمہ ہے جو شاید کبھی حل نہ ہو سکے. قیاس آرائی ہی ہوتی رہے کہ کس نے ہیک کیا اور کس نے مارا. بالکل جنرل محمد ضیاء الحق جیسا یہ واقعہ تھا کہ ان کو بھی جہاز میں زندہ جلا دیا گیا تھا اور بپن راوت کو زندہ جلا دیا گیا. مگر ہم دیکھتے ہیں کہ کشمیر کے اندر مظلوم مسلمانوں کو جب قتل عام ہوتا ہے اور ایک انسان کو جب مار کے جیپ کی بونٹ پہ گھمایا جاتا ہے، پوری دنیا سے اس کی شدید مذمت ہوتی ہے، تو جنرل بپن راوت اس کو جو ہے بڑھاوا دے دیتے ہیں اور اسے ایسا کرنے پر حمایت کرتے ہیں. حالانکہ یہ غیر انسانی ہے. اگر آپ کے نزدیک وہ مجاہد نہیں ہے، دہشت گرد بھی ہے، اور اگر ڈکلیئر دہشت گردی ہو تب بھی کسی کو قتل کر دینے کے بعد اس کی لاش کو بونٹ پہ باندھ کے گھمایا جانا، اس کی تصدیق کرنا، یہ غیر انسانی اور غیر اخلاقی جو ہے وہ فعل ہے. تو صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ آج دنیا میں بپن راوت کا وجود نہیں ہے، کیونکہ ہم کسی بھی کی بھی توہین کرنے کے قائل
نہیں ہے, چاہے وہ ہمارا بدترین دشمنی کیوں نہ ہو. ہم بہت عزت اور احترام کے ساتھ یہ جملہ ضرور کہیں گے کہ آج دنیا میں وپن راوت کا وجود نہیں ہے, مگر مظلوم کشمیریوں کا وجود تا قائم قیامت موجود رہے گا. کشمیر بھی پائندہ باد رہے گا, کشمیری بھی زندہ سلامت رہیں گے اور اپنی افزائش نسل کرتے رہیں گے. ظالم آتے رہیں گے اور مٹتے رہیں گے. مظلوم نہ کل ختم ہوا تھا اور نہ آنے والے ایام میں ختم ہوگا. اسی کے ساتھ اپنے اس بلیٹن کو ختم کرتا ہوں, یہاں پہ اپنے سیگمنٹ کو روکتا ہوں اور پڑھتا ہوں فاروق نظر بھائی کی طرف. بہت شکریہ موسی بھائی. اور دو تین ایشوز پر جنہوں نے ناظرین نے بھی سنا, آپ نے بات کی. ایک تو سعودی عرب کے اندر جو نئی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, میوزیکل کانسرٹس ہو رہے ہیں, اور بتایا جا رہا 70-80 ہزار کے قریب وہاں پہ لوگ تھے جہاں پہ جی سلمان خان کا وہ شو ہوا. روشن خیال کچھ اس ٹائپ کا ایک پروگرام ہے محمد بن سلمان کا 2030, اس کے لیے وہ سب کچھ یہ تبدیلیاں لا رہے ہیں. سین میں کسینوں یہ سب کچھ کھل رہا ہے. اور ایک اور جو اپڈیٹ تھی کہ تبلیغی جماعت پہ وہاں پہ پابندی لگائی گئی. تو جی یہ دونوں کنٹراسٹ جو ہیں وہاں پر کہ اب اس کو کیا ہم کہہ سکتے ہیں, قیامت کی نشانی ہے, امام زمانہ کے ظہور کی نشانی ہے کہ بہت تیزی سے تبدیلیاں اس سرزمین پہ ہو رہی ہیں. اور یقیناً ایک موقع شاید یہ بھی نشانی ہے کہ بہت زیادہ ظلم و ستم ہوگا اور بے راہ روی ہوگی, شاید اس طرف یہ معاشرہ بھاگتا ہوا چلا جا رہا ہے. اور اب محمد بن سلمان, اور یہ بھی ایک اطلاع ہے کہ شاید عمان میں سعودی عرب اور ایران کے درمیان کچھ سیکیورٹی تعلقات کے حوالے سے مذاکرات بھی ہوئے ہیں. گو کہ ایران یا سعودی عرب کے آفیشلز نے اس کی تصدیق نہیں کی, لیکن ایک خبر رساں ایجنسی یہ بتا رہی تھی کہ عمان میں ان دونوں ممالک کے کچھ مذاکرات ہوئے ہیں. اور پھر اسرائیلی وزیر اعظم کا دورہ یو اے ای, یہ بھی وہاں کے خطے کے لیے ایک عجیب خبر ہے کہ, اور ہمارے لیے پاکستانیوں کے لیے جو اسلام کا اپنے آپ کو چیمپئن یا قلعہ قرار دیتے ہیں, کچھ دن پہلے جس ملک کے سفیر کو ہم نکالنا چاہ رہے تھے اس کے لیے کئی شہادتیں ہو چکی. وہاں کے صدر جو ہیں جنہوں نے واضح طور پہ اس گستاخ کے حوالے سے جو ان کا ریمارکس تھے, جو خیالات تھے ہمارے سامنے ہیں, وہاں سعودی عرب کا انہوں نے دورہ کیا, فرانس کا, اور پھر یہ سعودی عرب میں جو تبدیلیاں ہیں اس پر پاکستانیوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی ہوش کے ناخن لیں, اور جو اس قسم کی جو جذباتیت ہے اس سے تھوڑا سا کنٹرول کر کے اپنے لیے کیا بہتر ہے, بحیثیت مسلمان ان کے لیے کیا بہتر ہے, بحیثیت پاکستانی ان کے لیے کیا بہتر ہے, اس کے اوپر تھوڑا سا غور کرے. اور جیسے راہل گاندھی کا آپ نے بتایا کہ شدت پسندی جو ہے اس کی وہ مذمت کرے, لیکن افسوس کے ساتھ جی ناظرین, لانگ ڈسٹینس کال ہے. جی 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 بسم اللہ, کنٹینیو کیجیے. ابھی آپ سن پا رہے مجھے؟ جی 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 فاروق جی بھائی کنٹینیو کیجیے. تو کچھ یہ کیونکہ دوبارہ ورکنگ فرام ہوم, اب تو ہم یہی امید کر رہے تھے کہ شاید سال پہلے یہ معاملہ ختم ہو, لیکن اب دوبارہ ایک تو حکومت سے باضابطہ ان کا بھی اعلان ہو گیا کہ گھروں سے ہی جو کام کر سکتے ہیں وہ کریں. تو اس وجہ سے میں بھی اپنے گھر میں ہوں, موسوی بھائی بھی گھر میں ہیں, تو وہ سہولتیں یا ٹیکنیکلی جو ہمیں ساؤنڈ ہونا چاہیے اسٹوڈیوز میں ویسے نہیں ہے, تو بعض اوقات کبھی کبھار ہمارے یہ جو سگنلز پھنس جاتے ہیں, اس پر ہم معذرت خواہ ہیں اور پیشگی بھی معذرت کرتے ہیں. تو شدت پسندی کی بات ہو رہی تھی, افسوس کے ساتھ یہاں جو دنیا پوری میں جو سیاست ہو رہی ہے اس میں سیاستدان اس شدت پسندی کو, تعصب کو بہت زیادہ وہ یوز کر رہے ہیں, چاہے جو پچھلے الیکشن تھے امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ کے ہوں, مودی صاحب کا جو دوسرا دور حکومت چل رہا ہے, کس طرح سے وہ شدت پسندی لائے اور ایک اقلیت کو رگڑنے کے حوالے سے, اور پھر جو قانون سازیاں وہاں پہ ہو رہی ہیں وہ ہمارے سامنے ہے. تو یہ چیزیں افسوس کے ساتھ ان دنوں سیاست میں کافی ان ہیں. اللہ کرے کہ جو معتدل سوچ, یا خاص طور پہ انڈین میں جو سیکولر ازم کے جو حامی ہیں, ایسی جماعتیں ہیں, وہ تھوڑا سا اپنے آپ میں بہتری لانے کے لیے, کیونکہ وہ اپنے وطن ہی میں بہتری لائیں گے اور اس کی یقیناً اثرات دنیا بھر میں ہوں گے, تو شاید وہ کوئی ایسے اقدامات کریں. اور میں جو پاکستانی خبروں کے حوالے سے جو ابتدا کروں گا وہ ایک ایسی خبر کہ جس پر کافی تھوڑا سا محظوظ بھی ہوا جا سکتا ہے. عثمان بزدار جو پنجاب میں شہباز شریف صاحب کی انہوں نے جگہ لی تھی, تو انہوں نے کافی عرصے سے کچھ اپنے آپ کو ایکٹیو دکھانے کے لیے کچھ چھاپے مار رہے ہیں, کچھ لوگوں کو معطل کر رہے ہیں.
तो ताजा तरीन जो उनका छापा था वो अपने ही दफ्तर में उन्होंने एक खुफिया छापा मारा, जिसमें कुछ लोगों को उन्होंने मुअत्तल किया। तो अपने ही दफ्तर में सीढ़ियां उतर के उन्होंने नीचे छापा मारा है। तो ये पंजाब के वजीर आला साहब की परफॉर्मेंस के ऊपर ये हम सब कुछ उनको दाद देना चाहिए या इस पे अफसोस करना चाहिए कि 6, 7, 8 करोड़ आवाम का ये सूबा जो है वो किस तरह से चलाया जा रहा है। लेकिन इमरान खान बजिद हैं, पहले दिन से वो ये कह रहे हैं कि जब तक मैं हूं उस वक्त तक बुजदार भी हैं, और बुजदार साहब माशाल्लाह 3.5 साल हो चुके। तो लगता अब ऐसा ही है कि वो इमरान खान के साथ ही 2023 के इलेक्शन में आगे बढ़ेंगे। इसका उनको फायदा क्या होगा, नुकसान क्या होगा, आगे चल के बात करते हैं। अब आते हैं कुछ इमरान खान ने 2-3 रोज में, एक तो मियांवाली में जलसे से खिताब किया, फिर कराची में ग्रीन लाइन सर्विस का इफ्तिताह हुआ, फिर लाहौर में खिताब किया। तो इन दोनों तीनों जगहों पे जो इमरान खान साहब ने कहा, एक तो कहा कि बलोचिस्तान हो या वजीरिस्तान सबसे बातचीत होगी लेकिन करप्ट लोगों से मुफाहमत नहीं होगी। फिर उन्होंने कहा एक जगह पे कि कोई भी मजहब दहशतगर्दी की इजाजत नहीं देता। 9/11 के बाद इस्लाम और दहशतगर्दी की कैसे इकट्ठे हो गए। फिर कहा कि करप्शन मुल्क में कानून की अलमदारी न होने की अलामत है, और भारत कश्मीर में जो कुछ कर रहा है कब कुछ नहीं कहा जा रहा। दुनिया से वो मुखातिब हैं कि भारत जो कश्मीर में मुसलमानों के साथ जो जुल्म कर रहा है कुछ नहीं कहा जा रहा। तो इस नुक्ते पे मुसी भाई भी आप बात करेंगे और हम सब इस पर आप बात फिर आगे बढ़ाएंगे कि मुसलमानों की ये एक उनकी सितम जरीफी है, अफसोसनाक सूरत हाल है कि दुनिया भर में अगर मुसलमानों की बात की जाए तो वो भी सिलेक्टेड उनके हवाले से स्टांस लोग ले रहे हैं। यानी हमारे जो पाकिस्तान है वो कश्मीरियों के लिए एक स्टांस तो उनका 70-75 साल से है ही है, लेकिन जब उनसे बात की जाती है कि चाइना के जो मुसलमान हैं, जो बहुत ज्यादा उनके ऊपर बात भी हो रही है, मगरबी मीडिया उस पर बात कर रहा है, उनकी वीडियोज आ रही हैं, लेकिन उस पर पाकिस्तानी वजारत खारजा इवन वजीर आजम भी कहते हैं कि नहीं, क्योंकि चाइना हमारा दोस्त मुल्क है इसलिए हम बंद दरवाजे के पीछे उनसे ये जो तमाम इश्यूज हैं उस पर बात करते हैं। और वो क्या बात करते हैं इस पर हमें अभी तक अपडेट नहीं किया गया। जैसे टीएलपी के साथ ये जो मुआहदा हुआ है उस पर भी अभी तक उसको आश्कार नहीं किया गया, वो खुफिया है, ऐसे जैसे कि पता नहीं वो कोई दूसरे मुल्क के साथ कोई मुआहदा हुआ है। तो यही बात है एज ए मुसलमान। और दूसरी तरफ सितम जरीफी देखें कि इमरान खान साहब जिनको कह रहे हैं कि कश्मीरी मुसलमानों के लिए कुछ नहीं कहा जा रहा, वही बड़ी ताकतें चाइना में होने वाली विंटर ओलंपिक्स में वो बाइकआउट कर रही हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, बर्तानिया के जो ममालिक हैं उसमें उन्होंने अपने खिलाड़ी भेजने से मना कर दिया क्योंकि वहां पे चाइना में मुसलमानों के साथ जुल्म किया जा रहा है। तो ये दोहरा जो म्यार है बैन अल-अक़वामी ताकतों का, और इवन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अगर पाकिस्तान मुसलमानों की बात करता है तो फिर उसको चाइना के मुसलमानों के हवाले से वो बंद दरवाजे के पीछे क्या कहते हैं, एहतजाज करते भी हैं कि नहीं। क्योंकि अब ये लग रहा है कि वो चाइना की जो हमायत में बहुत आगे पाकिस्तान निकल चुका है, क्योंकि पिछले दिनों एक सेमिनार हुआ अमेरिका के अंदर 100 मुल्कों के हवाले से जो जमहूरियत के मौजू के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस होनी थी, उसमें पाकिस्तान ने शिरकत से इनकार कर दिया है क्योंकि चाइना ने वहां पर जाने से इनकार किया था, रूस नहीं जा रहा था, और ताइवान की वजह से क्योंकि ताइवान को वहां पे मदऊ किया गया। तो पाकिस्तान अब बिल्कुल वाजे तौर पे चाइना के धड़े के साथ शामिल है। तो यहाँ पर मुसलमानों की जो सूरत हाल है वो हमारे सामने है कि वो सिलेक्टेड उनकी नजर दी जा रही है। यहाँ पर इंडिया के जो अंदर जो मुसलमान या कश्मीर के अंदर जो पिस रहे हैं वो यहाँ वेस्टर्न जो कुव्वतें हैं वो उनको नहीं देख पा रही, और जो चाइना में जो मुसलमान पिस रहे हैं उनको वेस्टर्न कुव्वतें तो देख पा रही हैं, हम नहीं देख पा रहे। तो ये अजीब सूरत हाल है। मुस्लिम भाई क्या कहेंगे इस पर? सूरत हाल यकीनन बहुत अफसोसनाक है। सबसे पहले जब हम उम्मा की बात कर रहे हैं ना, ये मुसलमान उम्मा, हम यकीन करें कि हम कहते तो हैं मुसलमान की कोई चीज मौजूद नहीं है, उम्मा कोई है ही नहीं। उम्मा जो है वो एक शक्ल होती है, एक कौम होती है, एक पूरी एक नेशन की बात होती है। मुसलमान उम्मा में बात करें तो मुसलमान एक दूसरे को तो काफिर समझते हैं, बड़े बड़े पूरे पूरे ग्रोहों को फतवे देकर काफिर करके बाहर निकाला हुआ है। तो उम्मा तो बात उम्मा को तो कहा ही नहीं जा सकता, वो तो हम एहतरामन उम्मा कह देते हैं, मगर उम्मा कहाँ है? उम्मा कौन सी उम्मा? अगर उम्मा का कोई वजूद होता तो उम्मा के कुछ बड़े होते, उम्मा के कुछ करता धरता होते,
جو اس وقت ریاض کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، اچھا جو اس سے پہلے ہوتا رہا، ایک فنکشن کے اوپر ہم اتنا ہنگامہ کر رہے ہیں کہ جی سرزمین مقدس کا تقدس پامال کر دیا، تو تقدس پہلے کہاں تھا؟ تقدس پہلے کیا پامال نہیں ہوا؟ جناب زہرا کی قبل پامال ہوئی، بلڈوز کیا گیا، کیا اس سے تقدس کا کچھ حصہ پامال ہونے سے رہ گیا تھا؟ کیا کوئی پرسنٹیج باقی تھی جو یہ کانسرٹس ہونے سے وہ پامال ہو گیا؟ جو لوگ اس وقت ہنگامہ کر رہے ہیں کہ جی امت مسلمہ بیدار ہو، اور جیسے میں نے بھی خبر پڑھی، آپ کو ایک پوری رپورٹ کی اس میں ساری ناظرین کو، کہ اس کے اندر کہ تقدس پامال کر دیا، تقدس تو بھائی پہلے ہی پامال ہو چکا، چونکہ معاملہ جناب زہرا کا ہے، رسول اللہ کی بیٹی کا ہے، تو امہ خاموش تھی، سب خاموش تھے، کوئی کچھ بول ہی نہیں رہا تھا۔ اب میوزیکل کانسرٹ اور تبلیغی جماعت پہ جو پابندی لگی ہے تو لب کشائی کر رہے ہیں لوگ، سوشل میڈیا صارفین کہہ رہے ہیں۔ میں تو پھر کہوں گا کہ ابھی تو کوئی جس کو کہا جائے کہ تقدس جو پامال ہوا، یقیناً ایک ایسا ایک فلیگ جس کے اوپر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے وہ رقاصہ لے کر ناچے، تو یہ تو بہت ہی تضحیک آمیز بات ہے پوری قوم کے لیے، پوری مسلمان تمام جہاں جہاں بستے ہیں ان کے لیے۔ مگر جہاں تقدس کی پامالی کی بات ہے، تقدس تو جناب زہرا کی قبر گرنے سے پامال ہو گیا حجاز کا، جہاں پر ہزاروں قمقمیں آپ ٹیورزم کے چکر میں رسول اللہ کی قبر پر لگائیں، وہاں پر جناب زہرا کی قبر اندھیرے میں تاریکی میں ڈوبی رہے، اور دنیا کا پہلا قبرستان ہے جہاں پر لوگ کرسی ڈال کر قبر کے اوپر پہرا دیتے ہیں، کوئی کس مظلومہ کی قبر کو چومنے نہ آ جائے اور یہاں پر کھڑے ہو کر اپنے لیے دعا کرنے نہ آ جائے۔ ایک کسی میں آپ نے پوری دنیا میں کسی قبرستان پر پہرا نہیں دیکھا ہوگا سوائے جنت البقیع کے۔ تو حجاز کا تقدس تو بہت پہلے پامال ہو چکا، مقبوضہ حجاز کہتے ہیں ہم اس کو، ہم کسی اچھا، ایک خاندان کے ایک نام سے۔ چیز مصطفی بھائی، اس میں جو بہت سی تبدیلیاں ہو رہی ہیں، یہ جو شدت پسندی ہے کہ وہاں پر چوبنے نہیں دیا جائے گا، یا اس قسم کے رویوں میں بھی کچھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مستقبل میں کچھ تبدیلی آ سکتی ہے؟ جہاں اتنی ابھی روشن خیالی کی بات ہو رہی ہے، تو شاید تھوڑا سا محمد بن سلمان یہ بھی دیکھیں کہ مسلمانوں کے جو دیگر مسلمانوں کے جذبات ہیں، ان کے اوپر بھی اس قسم کی جو ایک تلوار ہے، اپنی ساکھ کو بہتر بنانے کے لیے وہ شاید اس میں کچھ بہتری لانے کے لیے کچھ لگ رہا ہے کہ کریں گے کچھ۔ دیکھیں، محمد بن سلمان کا اپنا کوئی ایجنڈا نہیں ہے۔ ویژن 2030 کی جو بات ہو رہی ہے، جس کے اندر نیوم سٹی بنایا جا رہا ہے، جس کے اندر کرشمے دکھائے جائیں گے، جس کے اندر مصنوعی بارشیں کی جائیں گی، جس کے اندر ٹیکسیاں اڑیں گی، جس کے اندر یورپ کی طرز کے اوپر برہنہ بیچوں کے اوپر گھوما جا سکتا ہے، جہاں پوری دنیا سے سیاحوں کو مدعو کیا جائے گا، اس مملکت میں جہاں پر عورتوں کو ایک زمانے میں گاڑی چلانے کی اجازت نہیں تھی، وہاں پر برہنہ گھومنے کی اجازت ہے، بغیر کفیل کے نہیں آنے دیتے تھے، اس وقت وہاں پر کسی کوئی چیز پوچھی نہیں جائے گی۔ یہ محمد بن سلمان کا ویژن نہیں ہے، پہلی بات۔ یہ محمد بن سلمان کو جو اقتدار میں لایا گیا ہے، یہ اس کی قیمت وہ پے کر رہا ہے، ڈیل ہوتی ہے کہ اگر ہم تمہیں لاتے ہیں تو تم ہمارے لیے کیا کرو گے، ہمارا ایجنڈا یہ ہے، اس کو بڑھاؤ گے، نہیں کرتے ہو تو جاؤ شہزادے بنے بیٹھے رہو، اقتدار سے دور رہو گے، پھر ہم دوسرے ولی عہد کا انتخاب کرتے ہیں۔ جو عالمی استعمار ہے، جس نے سعودیہ کو بنایا، جس نے آل سعود کو حجاز کے اوپر قابض کیا اور اس کو مقبوضہ حجاز کیا، مقبوضہ کشمیر تو کہتے ہیں، مسلمان منہ پہ چھالے کیوں پڑ گئے، مقبوضہ حجاز کیوں نہیں کہتے؟ کہیں اور جرات کا مظاہرہ کریں، بتائیں آل سعود کو کہ یہ تمہارے باپ داداؤں کی زمین نہیں ہے، اس کو تم نے مملکت سعودیہ العربیہ کر دیا، یہ مملکت یہ حجاز مقدس ہے، رسول اللہ کا یہ آل محمد کا گھر ہے، یہ ابو طالب کا گھر ہے، یہ عبد المطلب کا گھر ہے، یہ جو ہے یہ حجاز مقدس ہے، جس کو تم بحری قزاق، تاریخی اعتبار سے میں نہیں کہہ رہا، تاریخی اعتبار سے بحری قزاقوں کے حوالے کر دینا اور اپنے خاندان کے اوپر رکھ دینا، اور اب آل سعود کا بھی خاتمہ ہو گیا، اب تو بنی سلمان نے اس پہ قبضہ کر لیا۔ تو یہ گلوبل ایجنڈا ہے جس کو محمد بن سلمان کے کندھے پر رکھ کر آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اس کی کیا جرت کہ وہ کوئی چیزوں کا اجرا کرے یا اپنی آزادانہ پالیسی کو بیان کرے، وہ اس کے پیچھے وہ قوتیں ہیں، وہ صرف اپنی عیاشی کی خاطر، اپنی دولت کی خاطر، اپنی ایک وقار و قوت حاصل کرنے کی خاطر ان تمام چیزوں کو پے کر رہا ہے۔ اور اب میں آگے افراتفری دیکھتا ہوں، اس میں یقیناً جنت البقیع کے بھی آزاد ہونے کے چانسز ہیں، اس کو ریبلڈ ہونے کی بھی چانسز ہیں، وہاں پر آزاداری کھلیعام ہونے کے بھی چانسز ہیں، وہاں پر شیعہ تحریکوں کے کھڑے ہونے کے بھی چانسز ہیں، کیونکہ جب ان کا نیٹ ورک ٹوٹے گا تو جتنے انہوں نے دشمن پالے ہیں وہ تمام جو ہے وہ ارکان وہاں پر کام کریں گے۔ وہاں پر آبادی اتنی ہی ہے شیعوں کی جتنی پاکستان میں شیعوں کی آبادی ہے، اسی ریشو کے ساتھ 20% سے 25% سعودیہ کے اندر، اور تیل کی دولت سے مالا مال جو علاقے وہ سارے شیعوں کے پاس ہیں۔
اور ایک عرصے سے ان کو مظلوم رکھا گیا ہے. جب بھوچال آئے گا، نیٹ ورک ٹوٹے گا جو کہ ٹوٹ رہا ہے، تو ہم محمد بن سلمان کی طرف سے رعایت کی کوئی نہ امید کرتے ہیں اور نہ اس سے امید چاہتے ہیں. ہمیں ظالم کی تھالی میں رکھ کے جو ہے وہ ہڈی چوسنے کے لیے نہیں چاہیے. ہم اپنا حق جو ہے وہ لے کے رہیں گے. ہم خدا کے آگے مظلوم ہیں اور ہم خدا ہی پہ ایمان لائے ہیں اور خدا ہی سے اس کی کشائش چاہتے ہیں. خدا ہی ہمیں انشاءاللہ اس کا موقع دے گا کہ ہم زند البقی کو ری بلڈ کریں گے. محمد بن سلمان نہ تو خود ایک حاکم ہے، وہ کسی کی کٹ پتلی اور کٹ پتلیوں سے بھیک مانگنا مکتب تشیع کے لیے زیبا نہیں ہے، اور ایسا کبھی نہیں ہوگا. ہماری تاریخ شاہد ہے، ہم نے کسی ظالم کے آگے کبھی بھی سر نہیں جھکایا. یہ سر کٹا تو ہے، جھکا نہیں ہے، اور کٹنے کے بعد بھی سر نے تلاوت کی ہے. یہ ایسے خون بھی خاموش نہیں ہوا ہے. تو اس سے تو کوئی امید نہیں ہے. بھوچال کی طرف میں سعودیہ کو، اس مقبوضہ حجاز کو بھوچال کی طرف جاتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، کیونکہ ابھی جب پیسے مفتیوں کے بند ہوں گے تو یہ گلے پھاڑ پھاڑ کے چیخیں گے. تبلیغی ابھی جماعت کے اوپر پابندی لگی ہے، ابھی اور نہ جانے کس کس پہ پابندیاں لگیں گی، کیونکہ اب گلوبل ایجنڈا چینج ہو رہا ہے. پہلے داعش بنائی، مسلمانوں کو مسلمانوں سے قتل کرایا، ان کی مقدسات پہ حملے کرائے. اب جب شدت پسندی اتنی بڑھ گئی کہ ان کو لگا کہ یہ ہمارے ملکوں کو خراب کرے گی، اب کہا کہ ان کا پیسہ بند کر دو، ان کو بین کر دو. اب وہ جنہوں نے منظم کیا تھا وہ ان کی ہی جیب میں ہیں. اب اگر وہ سعودیہ ان کو بھیج دیں اور ان پر حملہ کرائیں تو کون روکنے والا ہے؟ میں آگے آئندہ دنوں میں، آنے والے دنوں میں سعودیہ کے اندر بہت دیکھ رہا ہوں. بالکل صحیح، بالکل صحیح. لیجیے ناظرین، اب کالز کا آغاز کرتے ہیں. ساتھ ساتھ ہم اگلی سٹوریز کی طرف بھی بڑھیں گے، آپ کی کالز بھی شامل کریں گے. پہلے کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. جی بہن کہاں فرمائیے. سے شروع کریں اور کہاں پر ختم کریں؟ بالکل صحیح، کہ بالکل صحیح. یہ جو عمران خان کی حکومت ہے، اس کا تو جھوٹ فروشی کا دھندا ہے. ٹھیک اس ہے. کا نام ہی جھوٹ فروشی کا دھندا رکھنا چاہیے، کیونکہ اتنا جھوٹ اتنا جھوٹ اتنا جھوٹ کہ زمین اور آسمان کی مطلب کہ کوئی سمجھ نہیں آتی کہ یہ شخص اتنا مطلب اتنا ہے کہ دنیا کے سامنے کیا کہہ رہا ہے کہ مدینے کی ریاست اور پتہ نہیں کیا کچھ زمین اور آسمان کے وعدے. اور جو عمل میں آپ دیکھیں کہ جتنے بھی مافیاز ہیں، نکمے ترین لوگ، نالائق ترین لوگ، آپ جو ناکام ترین بندہ ہے وہ اس نے وزیر خزانہ لگا دیا. شوکت ترین جو ناکام ترین پوری ہسٹری کا بندہ، اسے آپ وزیر خزانہ بنایا ہے، تو وہ کیا کرے گا؟ جو آگے پاکستان کو ناکام کر چکا ہے، پاکستانی حکومتوں کو یرغمال اس نے بنایا. تو اتنا جھوٹ کس طرح، پتہ نہیں ان کی تربیت میں یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے کس طرح میں نے جھوٹ بولنا ہے اور اندر سے کس طرح اس ملک کو کھوکھلا کرنا ہے. یہ جو سعودی عرب کا شہزادہ ہے سلمان، اسی طرح کی یہ بس شہزادہ بننا چاہتا ہے. اقتدار اعلیٰ کے اوپر بس قابض ہو جاؤں اور میری بس واہ واہ وہ جو اس کی خوشامد کرتا ہے بس ٹھیک ہے. صحیح. خوشامدی لوگوں کے ٹولے آگے پیچھے بٹھائے ہوئے ہیں. سی پیک کے اوپر کسی ہر طرح کا کمپرومائز ہو رہا ہے. کراچی تو بالکل کم از کم نواز شریف جو اس قدر تباہی اور اتنی ڈٹھائی سے کہتا ہے کہ مدینے کی ریاست کو خدا کا واسطہ اتنی بڑی توہین کرتے ہو، اور تو شرم بھی نہیں آتی اتنا بڑا جھوٹ کو. مطلب یہ پوری حکومت جو ہے جھوٹ کا دھندا بن چکی ہے. ٹھیک ہے بہن، یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا، پہلے بھی آپ نے بتایا. بہت شکریہ آپ شامل ہوئی کہ بہت زیادہ جھوٹ کے ساتھ یہ معاملات چل رہے ہیں، اور افسوس کے ساتھ کہ ہماری سیاست کیا ہر جگہ ہی. اب بورس جانسن صاحب کہہ رہے ہیں تصویریں آ گئی، ویڈیو آ گئی، اقرار ہو گئے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں پچھلے سال ہم نے کوئی ایسا قانون نہیں توڑا. تو جھوٹ کے اوپر یہ سیاست چل رہی ہے، اور اس کو کون کس انداز سے ڈیفینڈ کر پاتا ہے، یہ اب یہ معاملہ ہے. بعض اوقات پسپائی ہو جاتی ہے، اور بعض جگہوں پہ جھوٹ کو تھوڑی دیر آگے نکالنے میں لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ، پھر بات آگے بڑھائیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی، یا علی السلام مدد. جی محترم اشتیاق بٹ صاحب، مولا علی مدد. موسی بھائی آپ کو بھی میرا السلام علیکم، یا علی السلام مدد. اللہ تعالیٰ آپ دونوں بھائیوں کی السلام علیکم. جزاک اللہ. آپ پوری دنیا کے مظلوموں کی آواز ہے، یہ کوئی خوشامدی نہیں ہے فاروق بھائی. آپ کی ذرا نوازی بھائی. ہم جو اہل بیت علیہ السلام کو ماننے والے ہیں نا،
कम अज कम, मैं अभी मोती भाई बातें कर रहे थे, बड़ी गौर से सुन रहा था, कम अज कम मुझ जैसा इश्तियाक भट्ट जैसा बंदा कम अज कम ईमान के उस दर्जे पे होते अपनी जबान जो है ना जालिम के खिलाफ उठ सके। चलो आप गर्दन नहीं पकड़ सकते, जंग नहीं कर सकते, तलवार नहीं चला सकते, जबान तो चला सकते हैं। ये मेरे हिसाब से वो दर्जे जो ईमान के ना, इससे भी खामोशी भी है, लेकिन कम अज कम ये दौर का तकाजा है कि ये आपकी रुकनी नहीं चाहिए। जालिम जो है ना वो मैं तो समझता हूँ सकीफा से भी आया, वहां से शुरू हुआ और सालत माप के जमाने में भी रहा, मौलाए कायनात के जमाने में रहा, सब कुछ किया और माविया तक पहुंच गया। क्या खान को कहें, फलां को कहें, ये पूरी दुनिया के अंदर माविया की सियासत चल रही है, चलेगी। जिस तरह मोसी भाई ने कहा ना कि देखे बाज लोग कुछ बड़े बड़े जज्बाती हो जाते, भाई हम मुसलमान, तो भाई कहाँ के मुसलमान हो, कौन से मुसलमान? वही मुसलमान जो नबी पाक के दौर में सरकार नमाज पढ़ाते थे, पीछे उसके चले जाते थे, सूरह मुनाफिकीन नाज़िल हुई, वही मुसलमान है आप। तो कहाँ है वो आशिक? आज मैंने फेसबुक पे एक चीज पढ़ी, बड़ा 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 मजा आया। कहाँ है वो आशिक जो पूरे मुल्क को तबाह बर्बाद कर देते? और आज वो सऊदी अरब के अंदर जो हो रहा है, हम कोई असली बात नहीं कर रहे, वो है मदीना जहाँ रसूल माफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक लगे हैं। तो जितने भी लोग आते हैं ना, तो पाकिस्तान को बोला करें कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, ये लफ्ज ना इस्तेमाल करें मदीना की रियासत। अगर उसने क्या दिया तो अल्फियन नहीं हो गया, नहीं है। आप बोले कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, मदीना तो वही मदीना है जिसको मोसी भाई हजाज मुकद्दस कह रहे हैं ना। इंशाअल्लाह हजाज मुकद्दस आएगा, जालिम आबाद होगा। करबला से जो आवाज होती थी ना, एक और पढ़ा था कि मौला ने सजदा नहीं किया, इनकार किया था। आज के दौर में इनकार करना सबसे बड़ी इबादत है। जालिम के खिलाफ आप खड़े हो जाए, इंशाअल्लाह उसी भाई आप देखेंगे, आपकी जबान मुबारक हो, आप रियासत जम्मू कश्मीर को आजाद और खुद मुख्तार देश इंशाअल्लाह देखेंगे। हम किसी के कोई नहीं है, हम इंसानियत से प्यार कर रहे हैं। खुदा के लिए इंसानों से प्यार करो, ये मखलूक उसी के है। क़यामत के रोज सवाल उठेगा आपके मुझ से कि तुमने जालिम का साथ दिया या मजलूम का साथ दिया। अगर मजलूम का साथ दिया तो आपका सर फख्र से बुलंद हो जाएगा। जिंदगी बहुत महदूद है फारूक भाई, अल्लाह ताला आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। खुदा हाफिज। बहुत शुक्रिया इश्तियाक भट्ट साहब, बहुत मेहरबानी, बहुत प्यारा जुमला। हकीकत जिंदगी बहुत महदूद है, जिसका जितना प्यार है, जिस मनसब पे है, जो वो कर सकता है, और अगर उसने नहीं किया किसी मजलूम की हमायत में, तो यकीनन उसको इसका जवाब देना पड़ेगा। हो सकता है वो अपने इक़्तिदार को तूल दे ले, अपनी आसाइशों को, अपने जो भी वो ठाट बाट करे उसको तूल दे ले, लेकिन एक ना एक दिन फिर उसको जवाब देना पड़ेगा। कुछ कहना चाहे मुसी भाई, फिर आगे मैं बात बढ़ाऊंगा। बिल्कुल, इश्तियाक भट्ट साहब ने जैसे कहा कि एक दिन जरूर कश्मीर खुद मुख्तार बनेगा, यकीनन वो दिन दूर नहीं जब मजलूमीन की सुनी जाएगी और मुस्तज़अफ़ीन को क़ुव्वत परवरदिगार इंशाअल्लाह इस वक्त दे रहा है और दुनिया देख रही है, और ये क़ुव्वत में इजाफा होता चला जाएगा। वो दिन दूर नहीं कि जब तमाम तर दुनिया में जहाँ कहीं मुसलमान हो या गैर मुसलमान जो मजलूमीन है, वो असल फितरत की तरफ लौटेंगे। और असल फितरत जो है वो अल्लाह का दीन है, वो अल्लाह का परचम है, उसको इस्लाम कहते हैं। इंदल्लाह दीनुल इस्लाम उसको कहा गया। चाहे वो मशरा जो है वो जनाब मूसा की कौम हो उस वक्त, या वो जनाब ईसा रूहुल्लाह की कौम हो, उस घाट को उसको इंदल्लाह दीनुल इस्लाम से ताबीर किया गया कि जब भी वो तौहीद के परचम के नीचे जमा हो जाएंगे तो वही इस्लाम है और वही दीन सलामती का और प्यार मोहब्बत का दीन है। तो इंशाअल्लाह जहाँ कहीं भी, क्योंकि मौला अमीरुल मोमिनीन की वसीयत है कून लिज़्ज़ालिम खस्मन वलिल मज़लूम औना, इमाम ने कहीं पर भी किसी कौम, किसी फिरका, किसी मकतब, इसको नहीं कहा। इमाम ने एक जनरल बात की है, तमाम मजलूमीन की हिमायत की बात की है, तमाम जालिमान से नफरत की बात की। अगर कहीं पर कोई शिया होकर अमीरुल मोमिनीन का नाम लेकर जुल्म करेगा किसी मजलूम के ऊपर, चाहे वो गैर मुस्लिम है, तो हमारा हक बनता है कि हम गैर मुस्लिम के साथ खड़े हों और उस अपने जो हमारा हम मकतब हम फिक्र है उसकी डट के मुखालिफत करें, क्योंकि वो जालिम पाया जा रहा है। तो इसके अंदर कोई फिरका, कौम, नस्ल, कोई चीज ही देखी जाती। जालिम की मजम्मत है और मजलूम की यावरी है। इंशाअल्लाह जरूर कश्मीर एक दिन आजाद होगा।
मगर कश्मीर के अंदर जो नवासिब बैठे हुए हैं उनको भी अपने फेल से और अपने बाप दादाओं के फेल से तौबा करनी होगी, जिन्होंने कश्मीर के अंदर बार बार 10 मरतबा हमले करके मोमिन के घरों को जलाया, उनकी इमलाक को लूटा, उनकी इज्जतों को पामाल किया, जैसे हैदर अली काशगर के हमले से लेकर आप पूरी तारीख पढ़ लें। उनको अपने बाप दादाओं के इस बदतरीन फेल के ऊपर जब तक वो तौबा नहीं कर लेते, कश्मीर के अंदर ये जुल्म होता रहेगा। वो इधर तौबा करेंगे, उधर रहमत खुदा उन पर जारी होगी। विपिन रावत थे, अब है नहीं, उनके नाम के साथ थे लग गया। इसी तरह आरएसएस के नाम के साथ भी थे लगेगा कि आरएसएस कभी थी और तारीख के कूड़ेदान का हिस्सा हो गई, मगर कश्मीर फिर भी होगा, कश्मीरी फिर भी रहेगा, कश्मीर पाइंदाबाद रहेगा इंशाअल्लाह। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया इश्तियाक पर साहब आपका। और नाज़रीन, जो बयानात इमरान खान साहब की हम बात कर रहे हैं, कराची में ग्रीन लाइन का इफ्तिताह उन्होंने किया, मियांवाली में भी कहा जी पाकिस्तान जो है अब भी सस्ता तरीन मुल्क है। बहुत सी चीजें जो हैं इमरान खान साहब लगातार कहते चले आ रहे हैं। फिर करप्शन से मुतालिक, और फिर कहा कि बलूचिस्तान या वजीरिस्तान के जो कुछ ऐसे अनासर हैं, अलहदगी पसंद अनासर हैं, शिद्दत पसंद अनासर हैं, उनसे तो बात हो सकती है लेकिन करप्ट लोगों से मुफाहमत नहीं होगी। ये जुमला बहुत एक जिसे कहता है ना कि दिल आजारी करता है, मैं समझता हूँ सारे मुसलमान पाकिस्तानियों की, क्योंकि वो कह रहे हैं करप्ट लोगों से मुफाहमत नहीं होगी, लेकिन जिन जिन लोगों को वो पहले करप्ट कहते रहे हैं, इवन उनके अपने अंदर काबीना के अंदर कुछ लोगों के ऊपर इल्जामात लगे हैं अद्वियात के हवाले से, जो कियानी साहब है उनकी जमात के अहम रुकन है। फिर अब जो पेशावर जो मेट्रो बस है, और इसके अलावा मालम जब्बा केस है, अभी पिछले दिनों जो कोविड के हवाले से 30-35 अरब रुपए की जो डिस्ट्रीब्यूशन है उस हवाले से ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट आई है कि उसमें बेज़ाब्तगियां, ये बेकादगियां हैं। इसके अलावा फिर अब पता चल रहा है कि वो बहुत सी जो अब मजीद जो ऐलानात कर रहे हैं उसमें अब क्या गारंटी है कि उसमें कोई खुर्द-बुर्द नहीं होगी। तो ये मामला अजीब है कि करप्ट लोगों से वो एक तो कह रहे हैं कि मुफाहमत नहीं होगी, और एक एमएनए जिनको आप कह रहे हैं कि एक बिकाऊ माल थे, जिन्होंने एक दिन पहले गिलानी साहब को वोट दिए, और खुद आपने उसी दिन रात को खिताब में कहा कि ये एक बिकाऊ माल है, इन्होंने अपने जमीर का सौदा कर दिया, लेकिन उन्हीं जमीर के सौदागरों के वोट लेके फिर आपने एतमाद का वोट ले लिया। तो फिर ये उनसे मुफाहमत है या नहीं है? तो ये तो शायद एक चौथी क्लास का बच्चा जो है वो भी इमरान खान के इस बयान को उनके मुंह पे दोबारा मार देना चाहिए उनको, कि ये खान साहब आप शायद शहबाज गिल हो, आपकी काबीना हो, मशीर हो, वो इस पे वाह वाह करें, कुछ आपके इर्द गिर्द के लोग वाह वाह करें, लेकिन अब हमें अब ऐसे चीजों से, ऐसे आपके बयानात से हमारे दिल दुखते हैं, दिल आजारी होती है। तो इस पर मैं समझता हूँ कि खान साहब अपने 1.5 साल पूरे कर लें, अपने मजीद 23 के बाद भी आप कोई ऐसी मशीनें लाएं कि जो पीटीआई को वोट डालें, वो इमरान खान को डालें, तहरीक इंसाफ को डालें, यानी सारे ऑप्शन है। वो एक क्लिप चल रहा है कि पीटीआई को वोट देना है तो 1 दबाएं, तहरीक इंसाफ को वोट देना है तो 2 दबाएं, और इमरान खान को वोट देना तो 3 दबाएं। यानी इन मशीनों का मकसद यही होगा कि पीटीआई, इमरान खान या तहरीक इंसाफ। तो जैसे तैसे भी आप हुकूमत करें, लेकिन ये आवाम की दिल आजारी ना करें कि मुल्क का कहें कि सबसे सस्ता मुल्क है, और कहें कि करप्ट लोगों से मुफाहमत नहीं होगी। तो ऐसे बयानात से मैं समझता हूं कि हमारी दिल आजारी होती है। इस चीज का पता नहीं कोई नोटिस ले ना ले, आवाम जरूर लेती है। और इस पे अमीर जमात इस्लामी सराजुल हक साहब ने एक बयान दिया है, गो कि उनकी सियासत से हम इत्तेफाक करें ना करें, उनका कहना है कि तस्बीह घुमाने से रियासत मदीना नहीं बनती, और अदालतों के दरवाजे फरियाद से नहीं सोने की चाबी से खुलते हैं। ये बयान भी उनका बहुत बेहतरीन बयान है। जैसे इमरान खान इक़्तिदार से पहले जो बहुत ही सुनहरे अक़वाले ज़री बयान करते थे, उनके बयानात बेहतरीन हुआ करते थे, तो ये बयान भी सिराजुल हक साहब का एक बहुत अच्छा बयान है कि तस्बीह घुमाने से रियासत मदीना नहीं बनती, और अदालतों के दरवाजे फरियाद से नहीं सोने की चाबी से खुलते हैं। और अब अदालतों में हमारे ये मामला चल रहे हैं कि पहले अदवार में जो जजों ने जो फैसले दिए वो सोने की कोई चमक थी, कोई दमक थी, कोई ऑडियो वीडियो का कोई मसला था, क्या था कि जज जो हैं वो अपने फैसले जो हैं अभी तक लटकते चले आ रहे हैं। और एक और अजीब बात है कि ये ऐसा हो रहा है मुसी भाई कि शायद फिल्मों में ऐसा होता होगा। जरदारी साहब के खिलाफ जो रेफरेंसेस दायर किए गए उसका रिकॉर्ड ही गुम हो गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पिछले दिनों पेशी हुई तो कहा
کہ وہ اصل ریکارڈ نہیں ہے. تو یہ ریکارڈ کہاں گیا, کیسے گیا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ وہ چیف جسٹس نے کہا کہ کیوں نہ نیب کو ذمہ دار ٹھہرائیں. تو کیوں نہ کیا ٹھہرائیں بھائی, وہ نیب ہی تو اس کا ذمہ دار ہے. میں اور آپ یا عام عوام ذمہ دار تھوڑی ہے. زرداری صاحب کے خلاف جو ہے نیب ریفرنسز, اس کا ریکارڈ گم ہو گیا ہے. کبھی پتہ چلتا ہے جب جس کی شہباز شریف صاحب اقتدار میں تھے آگ لگ گئی ہے کسی بلڈنگ میں, تو اس کی عجیب و الیکٹرانک غریب یہ صورتحال ہے وہاں پہ. جی اس کی الیکٹرانک کاپی کیوں نہیں ہوتی؟ یہ کون سے زمانے میں جی رہے ہیں جہاں پر فائلوں کے اندر ستلیاں ڈال کے اس پر گرہیں لگی ہوئی ہوتی تھی فائلوں میں. آپ نے دیکھا ہوگا گورنمنٹ کے اداروں میں کہ اس کے اندر وہ ستلیاں ڈالے ہوتے ہیں, جس طرح جوتے کے اندر تسمہ ڈالتے ہیں اس طرح سے وہ اس کے اندر ڈوریاں ڈال کر اس کو گرہ لگا رہے ہوتے تھے. یہ پہلے جو ہے وہ پیشکاروں کے پاس اس طرح کی فائلیں ہوتی تھی. دنیا بدل چکی, پیپر لیس معاشرے کی طرف ہم جا رہے ہیں. تو پاکستان میں اس کی کئی الیکٹرانک کاپیاں ہونی چاہیے, ان کا ہب ہونا چاہیے, ڈیٹا ہونا چاہیے. یہ تھوڑی کسی نے 4 پیسے دیے بلڈنگ کو آگ لگوا دی, سارے جرائم کا ریکارڈ ختم ہو گیا. پتہ نہیں کس دنیا میں کس معاشرے میں اور جی رہے ہیں ہم لوگ. مطلب بھائی یہ اجڑا ہوا سندھ وہ ریکارڈ نہیں ہے کیا؟ یا اگر کوئی جی بھوکی جی بالکل ننگے جو صاحب. لوگ وہاں پہ بغیر چپلوں کے بچے جو گھوم رہے ہیں, یا کتوں کے کاٹنے سے جو بچے ہلاک ہو رہے ہیں, تو کیا وہ ریکارڈ نہیں ہے ہمارے سامنے؟ یہی نہیں ریکارڈ وہ تو ہے, اور برا مان ان جاتے ہیں کی لوگ, کھاٹ وہ بات تو برا ریکارڈ مان نہیں ہے. جاتے ہیں, برا وہ مان تو برا جاتے مان جاتے ہیں لوگ. آپ ہیں. جی ذرا ہاں. سی بات کریں, لوگ آ کر عمران خان کو کہنا شروع کر دیں گے بھائی ہم نے عمران خان کی حمایت کب کی ہے, ہم کو حمایت کرنا ہے. مطلب تو سندھ کے ایک اوپر, عوام جو سندھ پاکستانی میں غریب بندہ ہے اس کی حمایت کی. سندھ میں غریبوں پر بات کرنا, جو لوگ کتوں کے ساتھ جوہڑ میں پانی پی رہے ہیں, انسان اور جانور ایک ساتھ, ان پر بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پلٹ کے عمران خان کو برا کہا جائے. یہ کون سی بات ہے؟ جو عمران خان نے کیا اس کو کہو, جو انہوں نے کیا ان کو کہو. انسان کی بات کرو بھائی. اپنی بالکل صحیح, بالکل صحیح. ایشو ٹو ایشو, اور جو ایک جس کے جو ذمہ داری ہے, اور اس میں نیب واقعی ایک ٹھیک ہے ان کے اوپر ریفرنسز تھے, تو وہ ریکارڈ کہاں گم ہو گیا؟ اور ابھی جو ٹائم لیا جا رہا ہے, یہ سب جو شہباز شریف, نواز شریف, مریم نواز اور حمزہ, اور یہ سارے جو کیسز لٹکتے چلے جا رہے ہیں, اس میں یقیناً یہ نیب کے کچھ لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں جو اس معاملے کو لٹکا دیتے ہیں, اور یہ خرید و یہ سب فروخت کا شامل چکر ہیں. جو ہے ہر جگہ فاروق اس بھائی میں موجود ہے. اس پہ ہم پہلے پچھلے شو میں اور اس سے پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ یہ باقاعدہ صرف زبانی باتیں ہو رہی ہیں. عمران خان صاحب نے کچھ نہیں کرنا ہے, چونکہ جب یہ اپوزیشن میں آئیں گے, ان کے کیس کھلیں گے, تو وہ بھی یہی کہتے رہیں گے ہم تحریک انصاف کو چھوڑیں گے نہیں, ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے, وہ ان کے لوگوں کو بھی نہیں ٹانگیں گے. تو یہ ایک جی اسپیس بنا رہے ہیں ایک کرپٹ دنیا کے اندر, ایک ایسے معاشرے کے اندر جہاں پر کیسز کا انبار ہو, اس کے بعد وہ سارے کیسز چلا کے پوتر کر دیا جائے, بالکل جو ہے وہ نہلا دھلا کے اس کو لے آیا جائے. تو یہ کچھ نہیں کریں گے. اگر انہوں نے کرنا ہوتا تو نواز شریف صاحب پاکستان سے گئے کیسے؟ جب آپ کہتے ہیں میں این آر او نہیں دوں گا, نہیں دوں گا, یہ صرف باتیں ہیں. نہیں پتا سوتے میں ایسی باتیں کرتے ہیں, جاگتے میں کرتے ہیں, عجیب قسم کی باتیں ہیں. مطلب ایک آدمی باہر آپ چھوڑ رہے ہیں, پھر آپ کہہ رہے ہیں میں چھوڑوں گا نہیں. آپ کہہ رہے ہیں میں لوگوں کو پکڑ کے احتساب کروں گا, آپ کچھ کرتے نہیں. آپ کہہ رہے ہیں میں نوکریاں کریٹ کروں گا, آپ جو بنی ہوئی بلڈنگ ہے وہ جی گرا رہے ہیں. کنسٹرکشن کو کیا کریں گے آپ؟ لے لیں کارنر لے لیں. جی کالر میرے ساتھ ہولڈ پہ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام وبرکاتہ. جناب شاہ صاحب. جی اور علی بھائی اور آپ کے دیکھنے سننے والوں کو پیار بڑا, پیار اور عطا بڑا. جی شکریہ. ہاں علی, آپ دونوں بھائی بڑی پیاری گفتگو کرتے ہیں جو ہم کو دل سے کہتا ہوں کہ وہ ہمیں اپلائی کرتی ہے, لوگوں کو اپلائی کرتی ہے. مہربانی. پھر ہمیں بھی کچھ کہنا پڑتا ہے. میں آنیسٹلی سے کہوں گا, بعض اوقات جذباتی ہو جاتا ہوں, میں دوبارہ آپ سے معافی مانگ لیتا ہوں. دکھ ہوتا ہے کوئی بات نہیں. پاکستان کے کچھ واقعات کو دیکھ کر, جیسے کہ آپ کے سامنے سیالکوٹ والا واقعہ تھا, تاریخ لبیک والا واقعہ تھا, جو پولیس والے شہید ہوئے. جی ہاں. ایک کھچڑی بنی ہوئی ہے سب سیاستدانوں کا, جس میں جو سابقہ سیاستدان تھے ان کا قصور ہے. جیسے کہ آپ نے مینشن کیا ہے کہ میپ والوں کی مثال ابھی بھی ہے. آپ دونوں بھائیوں کے سامنے ہے کہ ایان علی کو پکڑنے والا امیگریشن افیسر تھا. جی ہاں. اس بیچارے کی 2-4 دن کے بعد لاش ملی. چودھری اسلم جو دہشت گردوں کے خلاف سینہ کھول کر, سینہ تان کر لڑتا تھا کراچی والے, ان کو بھی شہید کر دیا گیا تھا, کوئی پتہ نہیں چلا. یہ جو بگڑا ہوا معاشرہ ہے علی بھائی, میں ایمانداری سے بات کروں گا, اس بیچارے اکیلے کا کام نہیں ہے. آج آپ لوگوں نے اور عمران نے, ہو سکتا ہے گلزار صاحب کو بھی تھوڑا
बोला है कि प्लीज दूसरा गेयर लगा लें, तो उन्होंने बिल्कुल से ठीक, ही शुरू किया। हम वो पहले गेयर में ही रहते थे। सही है, अब वक्त आ चुका है, इमरान साहब की आजमाइश का वक्त है, महंगाई दुनिया में है। सही है, महंगाई इन साबका सियासतदानों की वजह से हुई है कि ये इतना, माफ कीजिएगा, इतना कर्जा छोड़कर गए कि हमने उसकी अदायगियां करनी है। मुशर्रफ साहब तो ना होने के बराबर कर्जा छोड़ गए थे। मगर मैं सही है। बात को मुख्तार करता हूँ, ये जमहूरियत की बात करते हैं साबका सियासतदान। अच्छा, या कुछ लोग एक शाह साहब, मुझे आप मेरे साथ ही रहिएगा, एक चीज समझ नहीं आ रही कि ठीक है, फर्ज किया मूसवी भाई जो हैं वो 100 रुपया कर्जा छोड़ के गए हैं और मैं उसकी अदायगी कर रहा हूं, तो कर्जा उसमें फिर अदायगी के चक्कर में वो उसका कम होना चाहिए ना, 95 हो गया, 90 हो गया। पहले था 26,000 अरब रुपए ये छोड़ के गए पहले, अब चले अब तो 20 या 15 होना चाहिए था अगर ये अदायगियां कर रहे हैं, अब है 45,000 अरब रुपया कर्जा। तो बढ़ ये रहा है ना। कैसी अदायगियां हैं कि ये बढ़ता चला जा रहा है, ये बच्चे दे रहा है बजाय के कम होने के। मुझे समझ नहीं आ रही है ऐसी जो अदायगियों की अदाएं, मुझे समझ नहीं आ रही कि क्या अदायगियां हैं। जी सर। बहुत प्यारा सवाल है आपका, और मौजूदा हुकूमत को, इनके वजीर खजाना को आंसरेबल होना चाहिए। जी। आपका सवाल जो है उनको सामने आकर कहना चाहिए, बताना चाहिए कि ये हमने पेमेंट की जी। और ये कर्जे लेकर जहाँ हमने दिए। जैसा कि मैंने कहा कि मुशर्रफ साहब मिसाल के तौर पर 1000 पाउंड था, वो तो 300 पाउंड छोड़ गए थे, डाल देता हूँ। सही। तो उसके बाद जो कर्जा लिया गया, इनको बताना चाहिए हमने कहाँ खर्च किया। इसी तरह क्या नाम है, इमरान साहब की हुकूमत को भी बताना चाहिए कि हमने जो कर्जा लिया है वो कहाँ लगा है और कहाँ खर्च किया है। इस बात को इसे रहने देते हैं। मगर दूसरी मैं बात करता हूँ, ये जो खासकर, मैं किसी सियासी जमात के खिलाफ नहीं हूँ, मैं एक आम आदमी हूँ, पाकिस्तानी शहरी हूँ, बरतानवी शहरी हूँ, कश्मीर में हम रहता सब हूँ। आम है भाई। दुख जी होता शाह है, साहब। दुख होता है जब किसी कश्मीरी से या पाकिस्तानी से या किसी से भी नाइंसाफी हो। मेरा ईमान कहता है कि हक सच के साथ खड़े हो जाओ, चाहे जान भी चली जाए। जान का खतरा नहीं होना चाहिए। आप हमसे भी लड़ते हैं, जैसे कि आप दोनों भाई आकर लड़ते हैं, इजाजत दीजिएगा, तो हम आपके साथ खड़े होते हैं, हमको सलूट करते हैं। मकसद ये है भाई कि मैं उद्वान को देख रहा था, हो सकता है कि ये एक मिसाल बननी थी। वो आ रहा था तो एक पुलिस वाले ने उसकी गाड़ी को स्टॉप किया और एम्बुलेंस को जाने दिया। इसको कहते हैं जमहूरियत। सरदारी साहब जा रहे थे तो एक खातून हॉस्पिटल में जा रही थी, तो उन्होंने उस खातून को रोका, और यानी कि पूरी ट्रैफिक को रोका, और उस खातून ने बच्चे को फुटपाथ पर जन्म दिया और शाम को उसके घर सरदारी साहब ने 20,000 रुपया भेज दिया। इनका कुत्ता जख्मी हो जाए, एम्बुलेंस में अस्पताल जाता है। घर में क्या हो रहा है? ये डंडियाल में सियासी जमातें जाकर बातें करती हैं, उधर जाकर हम लोगों को मशवरे देते हैं, हमारे सही है। साथ करते हैं। ये सब बनावट है। इमरान को चांस दें, अकेला आदमी है, उसके खिलाफ दुश्मन बहुत है, वो डट कर मुकाबला करेगा। मुसी भाई, फारूक भाई, एक बात मैं कहकर खत्म करूंगा, आपने बहुत टाइम दिया। दुख होता है कि इन लोगों ने, सियासतदानों ने कश्मीरियों के साथ भी जुल्म किया। मुशर्रफ ने आपको कारगिल लेकर, हर रोज आकर कश्मीरी कहते हैं। मुशर्रफ ने कारगिल लेकर और इंडिया वालों को कहा था कि जर्नलिस्ट को कि मैं कारगिल में उतरा हूँ, रात उधर ठहरा हूँ। आपने क्यों वापस किया था? वो मरियम कहती है कि कश्मीरी को उधर, मैं कश्मीर में गई, फौजी मुझे सलूट करते थे। भाई, हजारों के करीब आपके वालिद ने पूछा है। मैं कोई नवाज शरीफ के खिलाफ नहीं, उसकी पॉलिसियों के खिलाफ हूँ। सही है सर। आपने कारगिल में शहीद कराए थे। हमारा पाकिस्तानी फौजी सीने पर गोली लेता है, बैक पर कभी गोली नहीं लेता। आपकी सोच की वजह से हमारे फौजियों को पीछे गोलियां लगी हैं और शहीद। ठीक है शाह साहब। कोई तो नहीं रहने देते हैं। इमरान को मौका दीजिएगा। गुलजार साहब अभी एक्शन में आए और इंशाल्लाह कर्जा भी उतर जाएगा। ठीक है इमरान साहब सर। को चाहिए कि अब चीज के हवाले से ऐसी पॉलिसियां अपनाएं कि लोग इन्वेस्ट करें उधर जाकर। लोगों को यानी कि पता चले कि ये एक मुल्क है तरक्की करता हुआ, उभरता हुआ मुल्क है, तरक्की की तरफ जा रहा है। इंशाल्लाह लजीज इमरान कामयाब होगा। आप तावन करें। आप दोनों भाई जर्नलिस्ट हैं, हक सच की बात करें, उसको भी क्रिटिसाइज करें। जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा हुआ है, स्विट्जरलैंड में किसका पैसा है? मेरा और घर वाली माओ बहनों का पैसा है। सरे माल मैंने खुद जाकर देखा, मैं इधर सरे में रहता हूँ, वो किसका था? लंदन में ये जो फ्लैट है, ये हमारे पाकिस्तानियों के पैसे हैं। नहीं, इनके बच्चे भी यूनिवर्सिटियों में पढ़ते हैं।
मोहल्लों में रहते हैं, किधर से पैसा आया है? वो जो कहता है इमरान को चाहिए कि सीधा आकर कहे कि भाई मैंने ट्राई किया है, इनको तंगा डाला है, मगर जजी अदालतें नहीं चाहती कि इंसाफ हो, सीधा आकर बात करे और हर मिनिस्टर अपना अपना काम करे, जो उसका मुतल्लिका महकमा है उसमें रहकर काम करे, ये बयानबाजी खत्म करे। हर रोज सही है, सही है। आपका ठीक है जी, जनाब बहुत शुक्रिया। आपका बयान आ गया शाह साहब, बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही। इमरान खान को कैसे मौका दे, उनको अभी मौका क्या क्या मुझसे दें? भाई, कोई आपने कोई अख्तियार छीना हुआ है इमरान खान साहब का, या कोई बेचारे जो लोग खुदकुशियां कर रहे हैं वो रोक रहे हैं इमरान खान की गाड़ियों के आगे लेट रहे हैं? तो इमरान खान जो चाहे वो कर रहे हैं, माशाल्लाह ऑर्डिनेंस ला रहे हैं, जो उनके फेवर में है वो सब कुछ कर रहे हैं, किसी को उतार रहे हैं, किसी को बिठा रहे हैं। नहीं, 8वां पता नहीं पुलिस आप वाला उन्होंने बताया लाहौर में जी। आपके सामने नेस्ला टावर गिर रहे हैं, लोगों की करोड़ों रुपए की आमदनी डूब रही है, ओवरसीज पाकिस्तानी बेजार होकर पाकिस्तान से भाग रहा है। आप किस तरह से ओवरसीज के लोगों से कहेंगे कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करो? आप एक नेस्ला टावर नहीं बचा सके, आप पीएम हैं या आप किसी बैंक के मैनेजर हैं या किसी मोहल्ले के काउंसलर हैं क्या आप बताएं, जरा पोजीशन वाजे करें। पीएम की एक ताकत एक होती है, और आप कैसे नहीं। जी हाँ, शामिल करें, बिस्मिल्लाह। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बहन, ये मजिद मेरा एक पॉइंट था, प्लीज। जल्दी से बहन, जल्दी से। आपका टाइम ले रही हूँ। जी जी, ये एक इमरान खान का मुल्क नहीं है, ठीक ये है। 22 करोड़ लोगों का मुल्क है, और 22 करोड़ लोगों को चलाने के लिए पूरी टीम की जरूरत होती है। तो ठीक, वो टीम है नालायक, नकम्मी, सारे रिजेक्टेड, जितने पार्टियों से रिजेक्ट लोग सारे इसने अपने इर्द गिर्द जमा किए हुए हैं। और ठीक है। किसी बात इसकी, इस शख्स की किसी बात पर एतबार किया जा सकता है जिसने झूठ और झूठे नारे दिए हैं लोगों को। अब ठीक, जैसे वो जाल नहीं फेंकता शिकारी और जाल में पकड़ने की कोशिश करता है, ये शख्स अपनी बातों से सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तानियों को जाल में फंसा रहा है। सही है। किसी तरीके से ये जो कर्जे इसने लिए पता नहीं कहाँ कहाँ छुपा रहा है, क्या कर रहा है, इसकी किसी बात पे एतबार किया जा सकता है? सही है बहन, बहुत शुक्रिया। यानी अब अवाम यकीनन ये जो अवेयरनेस है, ये जो कर्जों के जो अदाद शुमार बताने हैं, 1 रुपया अगर डॉलर जो है वो महंगा हो जाए तो ये जो कितना ज्यादा गजब ढाया जाता है, ये सब इमरान खान का एक समझ लें कि वो उसने अवेयरनेस दी आवाम को। तो जब आवाम उसी अवेयरनेस के बात करते हुए अब इमरान खान रिसीविंग एंड पे है, तो इमरान खान जो है इस पर ना मीडिया से नाला हो, ना आवाम को इसमें कोई उसमें कोई जोर दे, इस पर तो अपनी परफॉर्मेंस के जरिए वो अपने तमाम नाकदीन को चुप करवा सकता है। अच्छा, एक और चीज अपडेट कर दूं, जो उनकी टीम के शहरियार अफरीदी साहब की इन दिनों, वो कुछ दिन पहले वो पेरिस के दौरे पे थे, तो एक फुटेज यूट्यूब पे बड़ी उनकी वायरल हुई कि जिसमें वो आम पाकिस्तानी और कश्मीरियों से खिताब करें, जैसे यूके में भी होता है। तो एक सहाफी ने उठ के ये पूछा कि ठीक है, आप कश्मीर कॉज के हवाले से आप हमें तो खिताब कर रहे हैं, या कश्मीरी या पाकिस्तानी आपकी सारी बातों से इत्तेफाक करते हैं, और जो 70 सालों से जो भी आया है हमने उसकी हमायत की है। आप ये बताएं कि आप यहाँ पेरिस आए हैं, यहाँ की किसी ऑफिशियल्स के साथ आपने कोई अपॉइंटमेंट ली हुई है जो पूरी दुनिया में कोई आपकी रायनामा में कोई आपका साथ दे? तो क्या आपने इसके लिए भी कोई अपना एफर्ट किया, या सिर्फ यहाँ पाकिस्तानियों की दावतें उड़ा के आप चले जाएंगे और फिर कश्मीर कॉज के ऊपर आप कहेंगे जी मैंने बहुत बड़ा कोई तीर मारा है? तो शहरियार अफरीदी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दरमियान या उस तकरीब के दरमियान तो बहुत ही थोड़ा सा अपने आप को जब्त किया, लेकिन उनकी भी एक ऑडियो लीक हुई है कि जिसमें वो मुंतजमीन से बहुत ज्यादा गुस्से में बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये आपको पता होना चाहिए था, ये शहरियार अफरीदी कह रहे हैं मुंतजमीन को, कि ये आपको पता होना चाहिए था कि ये कौन सा जानवर है, यहाँ पर कौन सा जानवर किस जबान में बात करेगा। कोई उन्होंने बहुत से जानवरों का नाम लिया, मैं ऐसी बात नहीं कर सकता। तो इस पर वो काफी नाला थे कि आपने उस सहाफी को या जो सवाल पूछ रहा था, आपने उस पर उसको रोका क्यों नहीं, उसको कंट्रोल क्यों नहीं किया? तो ये जो अल्लाह को जान देने वाले जो वजीर साहब हैं, जिन्होंने कहा जी पता नहीं 5 किलो हीरोइन राना सनोल्लाह की गाड़ी से पकड़ी गई है, बेइज्निल्लाह बात करते हैं, और अपनी पता नहीं वो आपे से बाहर हो जाते हैं जब वो बात करना शुरू करते हैं। तो जब उनसे पूछा गया है कि भाई आप यहाँ पेरिस की हवाओं में तो आ गए हैं, आपने दावतें भी उड़ा ली हैं, क्या ये सवाल जायज नहीं था साफी का
کہ آپ پیرس میں یا فرانس کی کسی حکومت کے یا یہ جو یورپین پارلیمنٹ ہے اس کی کسی ممبر سے آپ نے بات کرنی ہے یا آپ کی کوئی میٹنگ شیڈیول ہے تو اس پر وہ سیکھ پاتے اور انہوں نے منتظمین کو بہت آڑے ہاتھوں لیا ہے. تو یہ ہے معیار عمران خان کا ماشاءاللہ اپنے نائبین چننے کا. ٹھیک ہے جی, عمران خان بہت اچھے ہوں گے, بزدار کی ہم نے مثال دی, اپنے ہی دفتر پہ چھاپا جنہوں نے مارا ہے, اور شہریار افریدی ہمارے سامنے ہے, تیسرا چوتھا انہوں نے وزیر خزانہ بدلا ہے, اور ساری ان کی جو اسپوکس مین آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ ایک سے ایک بھڑکے ہے کہ جو گالم گلوچ میں ماہر ہے. تو یہ سب جو چنے ہوئے لوگ ہیں وہ عمران خانی کے تو ہیں, کوئی یو این ایس ہو تو ان کو نام نہیں دیے جاتے. تو شہریار افریدی سے یہ بات پوچھ لینا کیا یہ ظلم ہے, اور یہ کیا پی ٹی آئی کی یہ جمہوریت پسندی ہے کہ بجائے کہ جواب دینے کے آپ منتظمین کو, اور میں چاہوں گا یہاں پہ جو اوورسیز پاکستانی جو ایسے لوگوں کی آؤ بھگت کرتے ہیں, ان کے لیے اپنے سر پاؤں اپنے ساری جو آپ کے وسائل ہیں وہ نچھاور کر دیتے ہیں, ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ آپ ان لوگوں کے کیوں اتنے زیادہ گن گاتے ہیں کہ جو ایک سوال لینے پہ آپ کو لان تان کر رہے ہیں. تو مجھے امید ہے جو پیرس میں لوگ ہوں گے, جو منتظمین ہوں گے, وہ اس چیز کو کچھ برا منائیں گے اگر ان کے اندر کوئی جمہوریت پیرس کی یا فرانس کی یا یہاں ویسٹ کی کچھ جمہوریت انہوں نے دیکھی ہے تو, ورنہ ہم یہاں پہ غلامی ان لوگوں کی غلامی نہیں کر سکتے. ایک حقوقی بات ہوتی ہے, تو وہاں سے آئے ہوئے وہ کوئی وائسرائے تھا شہریار افریدی کے, اس پر بات کرنا کوئی وہ قابل جرم ہو گیا؟ تو یہ چیزیں ہیں جو بہت زیادہ قابل مذمت ہے. اور آج آ کے پھر چوٹی پہ کون ہوتا ہے؟ عمران خان, جنہوں نے ان لوگوں کو ہمارے اوپر مسلط کر دیا, جو بہت چھوٹے چھوٹے برتن تھے, بہت چھوٹے برتن تھے, ان کے اندر بہت زیادہ پانی یا ان کے اندر بہت زیادہ مال پڑ گیا ہے, اور اب یہ باہر چلے آ رہے ہیں. یہ پرویز خٹک کا بیان ہو, شہریار افریدی کا بیان ہو, فیصل واڈا صاحب ہوں, ایک سے ایک نعرہ ہے. جی بولیے سر. ابھی دیکھیں حضور, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو ٹائم لیتی ہیں, اپنا وقت لیتی ہیں پٹارا کھلنے کے لیے, کہ اندر پٹارے میں کیا ہے اس کو کھلنے کے لیے ٹائم لگتا ہے. انہوں نے نعرہ لگایا تبدیلی کا, اور لوگ تبدیلی کے منتظر تھے, لوگوں کی نفسیات سے کھیلا. لوگ نواز شریف صاحب, زرداری صاحب کا دور حکومت دیکھ چکے تھے, کچھ ڈیلیور نہیں ہوا تھا. سندھ میں جیسے میں نے کہا کہ تھر میں جانور, کتے, بلیاں اور انسان ایک ہی جھوڑ سے پانی پی رہے تھے. سیون میں دھماکہ ہوا, لوگوں کے چتر اڑ گئے, وہاں ہاسپٹل نہیں تھا. تو ان تمام چیزوں سے ڈلیوری انہوں نے کچھ نہیں دی, لوگوں کو ڈلیور نہیں کیا. لوگ منتظر تھے, انہوں نے نفسیات کا فائدہ اٹھایا اور عمران خان صاحب نے تبدیلی کا نعرہ لگا کے آ گئے. اب کیا تبدیلی تھی ابھی ایکسپوز ہو گئے. آپ کالر کو لے لیں پھر میں بات کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں نا کہ اقتدار جو ہے وہ کسی کو بدلتا نہیں ہے, بے نقاب کر دیتا ہے. یہ بدلے نہیں ہیں, بے نقاب کرتا ہے, بے ان کے نقاب ہوا اوپر سے جیسے وہ نہیں ہوتا بارش ہو جائے اور پیسٹری کے اوپر سے وہ ملائی اتر جائے اور نیچے جو سڑا ہوا کیک نکل آتا ہے, تو یہ چیزیں وہ ہے, حقیقت ان کے سامنے آئی ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم. سلام موسیٰ صاحب کو بھی سلام. جی مہربانی. وعلیکم السلام. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. بول رہا ہوں, مجھے جی اصل سر انٹرسٹ ہو گیا ہے جو آپ, میں اس کو اسی دیر سے بیٹھا ہوا میں ورک آؤٹ کیے جا رہا تھا. جی پلیز. اور دوسری بات یہ کہ میں جب بھی آپ کا فون ٹرائی کرتا ہوں وہ کہتا میل باکس فل, میل باکس فل. خیر پہلے مل گیا آپ کا. صحیح. میرے دماغ میں جب سے میں ورک آؤٹ کر رہا ہوں کہ یہ 20 ملین سے 45 ملین کیسے ہو گیا, تو ایک ہی صورت مجھے نظر آتی ہے. اچھا, انہی نے 65 ملین دیا, 20 ملین دے دیا قرضہ, ہاں 45 ملین بچ گیا. یہ کچھ کوشچن نا لوگوں کے لیے رکھیے. نہیں یہ واقعی آپ اتنی دیر میں یہ حساب کر کے بتا رہے تھے سارا کہ یہ ہوا کیسے واقعی, کہ بجائے قرضہ اترنے کے یہ اور بڑھ گیا, اور یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اتار دیا. یہی سمجھ. بالکل صحیح, بالکل. اگر 45 ملین رہ گیا ہے, ہاں ہاں, تو یہ 65 ملین لیا ہوگا جس میں سے 20 ملین دے دیا, 45 رہ گیا. بالکل صحیح سر, بہت شکریہ آپ کی کال کا, اور معذرت بعض اوقات اگر کال نہ ملے تو کیونکہ گھر کے ہی ہمارے نمبر ہیں تو وہ سسٹم ہولڈ کرنے کے نہیں ہوں گے. ناظرین آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں, کچھ پاکستانی سٹوریز اور جو اقتدار میں ہیں انہی کے اوپر بات بنتی ہے, انہی کے اوپر سوال بنتے ہیں. آتے ہیں ایک اور جو خبر پتہ چلا ہے, سری لنکا میں جو سری لنکن شہری کو دن دہاڑے قتل کر دیا گیا توہین مذہب کی آڑ میں, پھر جلا دیا گیا ان کی لاش کو, پھر وہاں پر جو ہم نے دیکھا مناظر ہمارے سامنے. لیکن جو ملزمان جو گرفتار ہوئے ہیں
उनका ट्रायल जो है वो पंजाब हुकूमत ने जेल में कराने का फैसला किया है। तो ये एक और अजीब खबर हमारे सामने, या अफसोसनाक खबर हम कह सकते हैं कि हमारा जो वहां पर लॉ जो अथॉरिटीज हैं या जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, वो कह रहे हैं कि अमन अमान की सूरत हाल बिगड़ने का खतरा है, कि वो जो माशाल्लाह जो शहजादे वहां पर पेशियों के लिए लाए जाएंगे, उनको या तो कोई बाद में हमने बहुत सी ऐसी पेशियां देखी है कि लोग फूलों की पत्तियां निछावर करते हैं। तो शायद ऐसे मनाजर से बचने के लिए, क्योंकि मैं तो यही सूरत हाल देख रहा हूं, क्योंकि वहां पे ऐसा नहीं हो सकता कि उनकी जान को खतरा होगा, या तो उन जजेस की जो पेशी करने वाले हैं उनकी जान को खतरा जरूर हो सकता है, या जो प्रोसिक्यूशन करेंगे, जो श्रीलंकन किसी उस मजलूम का कोई वकील होगा, उसकी जान को जरूर खतरा होगा। लेकिन हमारे यहां मैंने नहीं देखा कि तौहीन मजहब की आड़ में जो लोग, इन लोगों के तो मज़ारात बने हमने देखे हैं, इनकी बरसियां होती हमने देखी हैं, इनको खराज तहसीन बल्कि वकला तंजीमें अपने आप को मुफ्त पेश करते हुए हमने देखे हैं कि हम इनका केस लड़ेंगे। तो अब ये जो जेल के अंदर जो इन लोगों के ट्रायल होंगे, तो ये इस चीज की तस्दीक करते हैं कि हमारे यहाँ सिस्टम कितना कच्चा है, और हमारा सिस्टम वो इनको बर्दाश्त नहीं कर पा रहा कि ऐसे जो दहशतगर्द हैं, शिद्दत पसंद हैं, जिन्होंने दिन दिहाड़े मजहब का नाम लेके सरेआम कत्ल किया, उनको भी पेशियों के लिए आप सरेआम अदालत में लेके जा सके। तो अदालत चल के जेल जाएगी, जेल में अदालत लगेगी, ताकि कोई अमन अमान का कोई शोर शराबा ना हो पाए। तो मुसीब भाई ये भी देख लें कि ये नहीं, आप सूरत देखें हाल भी ना, है। जी माशरे की हालत देखें, ये वो अंजाम है कि एक सियासी पार्टी को खत्म करने के लिए दूसरा लश्कर बनाओ, एक के पीछे एक लश्कर बनाओ, इधर लोगों को एक्सपोर्ट करो, दहशतगर्दों को उधर भेजो, उधर से पैसे ले लो। ये उसका अंजाम है कि आप जो है वो हीरो और विलन में तमीज नहीं कर पा रहे कि दहशतगर्द कौन है और कौम का हीरो कौन है। ये नहीं हो सकता। आप यानी रियासत जिसको कौम का हीरो कह रही है, लोग उसको उसकी जान के दर पे हैं, और जिसने कत्ल किया है, जिसने इस्लाम के चेहरे को, पाकिस्तान के तशख्खुस को मस्क किया, उसको लोग हीरो समझ रहे हैं, और आप उसका जो है वो सरेआम ट्रायल भी नहीं कर सकते। तो ये तो आपकी लॉ एंड ऑर्डर की और सिक्योरिटी की सूरत हाल है। अब आप नीचे आ जाएं, और जहां हुकूमत की बात हो रही थी, तो ये एक्सपोज हो चुके हैं बिल्कुल, और इनके पास कुछ भी नहीं है, कोई मंशूर नहीं, कोई पॉलिसी नहीं, सिवाय बातें करने के कि जी हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, 20 लाख नौकरी दे देंगे, 36 लाख ये कर देंगे, फलाई कर देंगे। सिवाय बातें करने के, एक अच्छी तकरीरें लिखवा के वो करने के, इनके पास कोई पॉलिसी नहीं है। और अब ये दिल पाकिस्तान में आजारी, तीसरी जमात हो गई। जी, कॉलर है तो ले लें। ये दिल आजारी, ये अब बातें नहीं है भाई, अब तो खुलेआम अब हम इस पे एक तहरीक चलाएंगे, जी हाँ, तहरीक दिल आजारी जो ये करते हैं, और इनके जो जी बयानात हाँ, हैं इससे हमारे दिल दुखते हैं भाई। कुछ काम करें अब खामोशी जी से हाँ, अगर कर सकते हैं तो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी जी बोलिए भट्ट साहब। फारूक भाई, बस एक मिनट, आपने मेरे बिल्कुल जुबान की बात छीन ली है, आपने वो सारी बात कर दी है। मैं बड़ी देर से मिला रहा था आपसे फोन। जी अभी जो है ना, कश्मीरियों को बड़े जूते पड़ने वाले हैं, अल्लाह और खैर बड़े करे। सख्त किस्म के जूते पड़ेंगे इनको। नहीं पड़ेंगे। आपने जो बात की है ना, वो बिल्कुल दुरुस्त है। वही बात मैं आपसे करना चाहता था जी जी कि इनके सामने देखो, इया का नाबुदो व इया का नस्ताइन, तो जी इनकी जबान देखो। अभी तो उन्होंने इन जानवरों के नाम लिए ना। मैं कश्मीरियों को कहूंगा, छोड़े हमारे पाकिस्तानी बड़े भाई, वो जाने, उनका काम जाने। जी लेकिन सबसे ज्यादा पेरिस में कश्मीरी थे, जी बरतानिया में कश्मीरी है, तो जी इनका जो है ना खिदमत खातर करते हैं। जी अभी इनको बड़े जूते पड़ने वाले हैं, और जूते पढ़ के भी इनको अकल नहीं आती बल्कि कि हम क्या एहतजाज कर रहे करना हैं। चाहिए तो भट्ट साहब, ऐसे लोगों की क्यों आप इतना ज्यादा इनको परवान चढ़ाते हैं, और ये क्या आजादी है, या क्या ये आपकी जंग लड़ेंगे? नहीं, जी बड़ी बड़ी जबरदस्त आपने बात की है। जी जी बिल्कुल आपकी नजर से भी वो लोग गुजरे हैं जी हाँ जो इनकी जो करते हैं ना, जो खाना खिलाते हैं या खिदमतें करते हैं, जी चाहे वो हाँ कश्मीरी और पाकिस्तान, उनके मफादात 100% इनके पास है, तो वो करते हैं। मेरा, आपका और हम जैसे लोगों का इनके साथ कोई मफादात नहीं है। कोई वजीर आए, कोई आए, हम उसको इधर इधर यूके के अंदर खास तौर पे क्या, वहां भी जूते की नोक नोक पे रखते हैं हम लोग। जी हाँ हमारा, हम सच से वाबस्ता है, बिल्कुल यूं से सही। वाबस्ता है। यकीन माने, सच्चे इंसान से होती है। जी हाँ लेकिन दूसरी बात कि हर बंदा कहता है खान साहब, खान साहब, खान साहब। अब अगले जनरल साहब का इंतजार करो कि वो आएगा और आपके मुल्क को संभालेगा।
तो फिर आपकी खैरियत होगी। तो खुदा के लिए कोई सच बताया करो लोगों को, छोड़े इमरान को, छोड़े नवाज को, छोड़े इन लोगों को, अगला इंतजार करें। वो एक ने ऑस्ट्रेलिया में जजीरा ले लिया, ये कहाँ लेगा, उसका इंतजार करो। ये हकीकत है, कोई माने या ना माने। छोड़े इमरान को, वो क्या है, 1000 दफा बता चुके हैं कि वो कठपुतली है। इस तरह से डमियां नहीं लगी होती दुकान के ऊपर, वो ही है। उसके ऊपर जो बैठा है उसका नाम कोई ले नहीं सकता, ना किसी को जरूरत है। उसका इंतजार करेंगे वो कौन आने वाला है अगला। सही है। तो खुदा हाफिज। तो कश्मीरियों को जो है ना सोचना चाहिए, बिल्कुल कश्मीरी क्या करना चाहते हैं। खुदा के लिए बड़े सख्त जूते पड़ेंगे इनको। चले, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। यकीनन जो ओवरसीज कश्मीरी हैं, पाकिस्तानी हैं, वो थोड़ा सा यकीनन हमें इस चीज़ का थोड़ा सा एहसास होना चाहिए कि हमने असल जमहूरियत देखी है। यहाँ पर लेने के देने पड़ जाते हैं अगर कोई भी झूठ नुमाइंदा बोलता है या बोरिस जॉनसन के खिलाफ घेरा तंग है, अखबारात ने वो लान तान की है। तो ये जो हेडलाइंस हमने देखी हैं, तो अगर पाकिस्तान में तो ऐसा है कोई एक बैक पेज पे भी कोई खबर छप जाती तो शायद वहां पर उनके घर को आग लगा दी जाती या उसको गद्दार करार दे के उठा लिया जाता। तो ये सारी चीजें हैं। एक और कॉलर हमारे साथ है, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी नकवी साहब, हम पहले ही जिए भुट्टो का नारा लगा के आपको खुश आमदेद कहते हैं। भाइयों ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है जी आज तो हुकूमत की मोहब्बत में। जी देख लें, फिर रिकॉर्ड तोड़ दिया जी आज तो साबित कर दिया कि दिल की बात हो तो कोई टाइप की कोई कदर नहीं होती, दिल की बात हो। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल कोई कदर नहीं रखता। सही। हाँ, पहले तो मैं गुजारिश ये करूंगा मुफ्ती भाई जी, मुझे ये बताएं कि दुनिया में किसी और का कोई रिकॉर्ड मिलता है कि 66 दफा स्टे ऑर्डर लिया हो अदालत से। अच्छा, तो है ऐसा रिकॉर्ड तो है पाकिस्तान से। ये कौन से केस का नकवी साहब? ये जो है फॉरेन फंडिंग। सही, ठीक ठीक, स्टे ऑर्डर लिया सही, और अदालत ने दिया। सही। तो दुआ करें इनका भी रिकॉर्ड कोई गुम हो जाए, वो भी शायद कोई अपना हाथ पांव मार रहे होंगे। फरूक भाई देखे, जरदारी साहब का गुम हो सकता तो इनका नहीं गुम हो सकता। जी जी नकी, आपने पूरे 40 मिनट आपने तकरीर सुनी है ना, बड़े मोहब्बत से, जी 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 जी, किस तरह आपको मुझे 40 मिनट तो खैर सोच भी नहीं सकता कि आप दे सकें कितना होता जी जी, आपसे। सही है। 3 मिनट ठीक है, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, क्यों नहीं, सारा प्रोग्राम आपका नहीं। कम अज कम बात सुन लेंगे कि नहीं? जरूर सुनेंगे सर, जरूर सुनेंगे। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह कहिए। हूँ कि कोई दुनिया में कोई रिकॉर्ड मिलता है कि 66 दफा स्टे ऑर्डर अदालत दे। सही। और किस बात पे दे कि हर चीज सामने साबित हो चुकी है और स्टे पे स्टे कह के उसको लंबा किया जा रहा है। ठीक। एक तो मुझे ये बताएं, आप कहते हैं जी कि फाइलें गुम हो गई, या तो फाइलें गुम करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, या तो स्टे लेते जाओ और काम दफाते जाओ। एक बात। दूसरा मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आप अक्सर ये कहते हैं जी कि वहाँ देखें कि जाके सिंध में कुत्ते सब पानी पी रहे हैं और इंसान पानी पी रहे हैं जी, जरा जाए ना जरा जनूबी पंजाब। ठीक है, देखे ना वहाँ जाके, क्या वहाँ पे कोई शहद की नहरें, दूध की नहरें हैं? ठीक है। वहाँ भी वहाँ पे जानवर पेशाब कर रहे होते हैं चप्पड़ में, वहाँ बच्चे और लोग पानी पी रहे होते हैं, कुत्ते पानी पी रहे होते हैं। ठीक है, वहाँ भी जाए ना जरा, देखे ना आप। सही है, यानी दोनों जगह है तो फिर हम चुप हो जाएं इस पे, यानी आपका ये कहना। छोड़ दें, जी छोड़ दें जी, ये छोड़ दें जी जी, ये भी नहीं कहते कुछ आपको। ठीक है। अब मैं सिर्फ आपकी सिर्फ ये बात पूछता हूँ कि ये कहते हैं जी कि इसको हम करने दो भाई, आप क्या करने दें, कश्मीर को दे चुके हो, स्टेट बैंक की चाबियां तो आप दे चुके हो, सही, अपने जो मोटरवे हैं वो आप दे चुके हो। अब एडमिट प्रोग्राम रह गया, इसके सिरे चढ़ना है जी, चढ़ जाओ। और तो आपका कोई सा रह नहीं गया ऐसा बड़ा काम का जो आप दे सको, जो देने थे वो तो आप लोगों ने दे दिए। ठीक है, आपके कारनामे हैं जो कौम दे रही है और आगे भी देगी। ठीक है। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ जाते हैं जी, थोड़ा सा बढ़ जाते हैं जी। आप मुझे सिर्फ इतना बताएं कि पंजाब में बात कर रहे हैं जी करेगा, 4 साल तो गुजर गए हैं जी, 4 साल में तो हुआ कुछ नहीं। आप तो पागल ही होगा कोई इंसान को जो आप कहेगा कि लो जी 5 साल और ले लो और अपना ऐश कर लो, खा पी लो, करना जो तुम में है वो तो नजर आ गया 4 साल में। ठीक, तो आप क्या होगा? फिर भी हमें धोखा देने की कोशिश की जा रही है, हमें बताने की कोशिश की जा रही है। सही, फिर आगे बढ़ जाते हैं। आप सुनेंगे कि आपका होता है? नहीं, हम तो अब देखें, हम तो बिल्कुल खामोश हो गए कि नकवी साहब अपनी बात पूरी कर लें पहले। नहीं, मैं तो फिर लिस्ट खोल के रख दूंगा ना सारी, फिर आपको पता चल जाएगा कि मुझे भाई बात करते हैं। मैं बात इससे नहीं करता कि वो करप्ट है तो हम उसकी ये इसकी हम बात इसकी हमायत में है।
آپ ہم ایسے نہیں بولتے، لیکن لفظ وہی ہوتے ہیں جو بتا دیتے ہیں کہ زیادہ ہمدردی کہاں ہے، کہاں آنکھ چبائی ہو رہی ہے، اور کہاں پہ آنکھ بند کر کے دیکھا جا رہا ہے کہ یہاں جو نقصان ہو رہا ہے اس پہ آنکھ بند کی جا رہی ہے، اور یہی سلسلہ اب تک چل رہا ہے جو ملک کی تباہی کا باعث بن چکا ہے ابھی تک، بالکل ملک تباہ ہو رہا ہے۔ صدیق الرحمان کے آپ نے سنا ہے ان کا جو بیان آتا ہے شمیم کا، کس کا سر؟ جیسے خلیق الزمان صدیقی، نہیں جی میں نے بیان سنا ہے آج آپ نے کیا کہا؟ جی آپ فرمائیے۔ کون کہتا ہے کہ یہ صادق امین ہے، یہ تو اپنے جوتے کا تسمہ بھی اپنے پاس سے نہیں خرید سکتا۔ اوکے، اس کے یہ لفظ ہیں آج، بالکل آگے بڑھو، بالکل اس سے آگے بڑھو، یہ جو گھڑی بیچ کے کھا لی ہے جی پوچھا تو آگے آ کر سے کہا نہیں بتاؤں گا، جی یہ 316 سونا گورنمنٹ کا کھا لیا ہے، یہ صادق امینی کے سارے یہی ثبوت ہونے چاہیے، یہی صادق امین ہونا چاہیے کہ اپنی مرضی آئے تو جو جی چاہے ٹکار جاؤ، دوسرے کی بس یہی ہے نا، بالکل صحیح۔ میں موسی بھائی سے پوچھ رہا ہوں نا، ذرا بتائے نا مجھے اس بات، اگر ہم بات کرتے ہیں تو ان کا جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں جی ہم تو یہ کہتے ہیں عمران پہ پہنچ جاتے ہیں، عمران کو خدا نہیں ہے، وہ انسان ہے، وہ مان رہا ہے، مانے کہ اس کی غلطیاں ہیں، وہ نہیں کامیاب ہو سکا، اس کو مانے، جب مانے گا تو لوگ کہیں گے کہ یہ ایماندار ہے، اس نے اپنی غلطی مان لی، وہ تو مانتے نہیں ہے اس بات، وہ تو اس طرف آتے ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، سب اچھا ہے، لوگ مر رہے ہیں تو مرنے دو، وہاں اگر سندھ میں کتے کاٹ رہے ہیں تو یہاں بچے لوگ بیچ رہے ہیں اسمبلی کے سامنے، اور اپنے بچے لے کے کھڑی کے بچی کی قیمت بتا لے کے لگائی، کتا کاٹنا جسٹیفائی کیسے ہو گیا؟ کتا کاٹنا جسٹیفائی کیسے ہو گیا بھائی؟ یہاں پہ کچھ نظر نہیں آ رہا آپ لوگوں کو، ٹھیک ہے، لیکن اپنا چلیں، لیکن نقوی صاحب ایسا اچھا نہیں کہ وہ وہاں پر کتے کاٹنا بند ہو جائے، یہاں پہ بھی لوگوں کو پانی مل جائے تو کیا ہے، اچھی بات ہے، یہ تو آپ آغاز کریں، آپ تو 13 سال سے وہاں پہ لگاتار ہے پیپلز پارٹی، جی جی 1100 ارب کا وعدہ کیا سندھ کو دینے کا، 200 ارب دے کے اس کے آگے بات نہیں، ان کو شک ہے نا آپ پہ، 200 ارب روپیہ 1 کلومیٹر کی سڑک کراچی میں نہیں بنائی 13 سال میں پیپلز پارٹی نے، پانی رو کے رکھا ہوا ہے، سندھ کو پورا پانی دے نہیں رہے، پانی بھی سندھ کارڈ بھی ہے بھائی، ٹھیک ہے، اب نقوی صاحب کو جواب پتا چلے، صحیح ہے، یہاں میں تو سب پانی سب کچھ دے رکھا ہے، وہاں پہ تو زیادہ پیسے دے دیں گے، بجٹ سے زیادہ پیسے دے رکھے ہیں، بالکل پیسے بھی نہیں دیتے بجٹ کے آپ لوگ، بالکل وہ ترقی کر دیں گے، ٹھیک کام کر کے دکھا دیں گے، یہ چیزیں میرے بھائی جب لے کے چلو گے تو پھر سوچو گے اس بات پہ کہ ہم کس کی بات کریں اور کس کی نہ کریں، جب کچھ نظر آئے تو یقین کرو، ایمانداری کی بات ہے، ہم بھی تعریف کریں گے، پر نظر تو آئے، کچھ خدا کے لیے ہمیں کچھ دکھاؤ تو صحیح ہے، کچھ نظر تو آئے، چلیں بھوکے مر رہے ہیں لوگ، خودکشیاں کر رہے ہیں، اور آپ لوگ کہہ رہے ہیں جی ثابت کیا ہے، ٹھیک ہے، دنیا میں زیادہ مہنگائی ہے، اب یہی مہنگائی اور نہیں کرنی ہے تو کرو، تاکہ لوگ پھر سڑکوں پہ آ کے تمہیں مہنگائی کا بتائیں گے ہم کیسے مر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ نقوی صاحب جی۔ موسوی بھائی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی دونوں طرف آگ برابر لگی ہوئی ہے، نہیں برابر نہیں مرکز ہو یا سندھ ہو، جی برابر نہیں لگی ہوئی۔ نواز شریف صاحب نے لاہور میں کام کیا، دنیا جانتی ہے، اب اس کے اوپر الزامات ہوں گے، اتنا کھا گیا، اتنا کھا گیا، اتنا پیسہ باہر بھیج دیا، یہ سب جس طرح سے کہتے ہیں عدالتوں میں تو سارے معصوم جج جو ہیں وہ معصوم ہیں اور ان سے تو کوئی گناہ سرزد نہیں ہوتا، ان کا حتمی فیصلہ ہے، تو عدالتوں کو دے دو، پھر عدالتیں تو نواز شریف صاحب کو بھی کلین چٹ دے رہی ہیں، مگر نواز شریف نے جو کام کیا پنجاب میں نظر آتا ہے، سندھ میں مجھے ایک محلہ دکھا دیں، ایک ڈسٹرکٹ دکھا دیں، ایک شہر دکھا دیں یہ پیپلز پارٹی نے کام کیا ہو کبھی۔ میں کراچی کی بات نہیں کرتا، کراچی کو پیپلز پارٹی نے اور الطاف حسین نے دونوں نے تب تباہ کیا، ایک نے اگر مصطفیٰ کمال کو لا کر مشرف کے دور میں کچھ بنوایا بھی تو اس سے زیادہ انہوں نے وہاں پر 2 جنریشن کے ہاتھ میں اسلحہ دے کے اس کو تباہ کیا۔ میں انصاف کی بات کرتا ہوں، کسی کا ساتھ کسی کی حمایت ناجائز نہیں کرتا، جو اصول کی بات ہے اصول کی بات کر رہا ہوں۔ جو جرائم ایم کے 2 بڑی پارٹیاں سندھ کی ہیں، سندھ کے پاس سندھ کارڈ پر حکومت رہی، پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت آ جاتی ہے، سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کے علاوہ کسی اور کی حکومت نہیں آتی، سندھ کا ووٹر کسی اور کو، نواز شریف کو، کسی اور کو ووٹ نہیں دیتا سوائے پیپلز پارٹی کے، اور پیپلز پارٹی بتا دے اس نے ڈیلیور کیا کیا۔ میں کہہ تو رہا ہوں نا، سامنے کہہ رہا ہوں، ایک ڈسٹرکٹ بتا دے مجھے جہاں بڑا ہاسپٹل بناؤ، ایک ضلع بتا دے پیپلز پارٹی جس نے پورے سندھ کے اندر کچھ کام کیا ہو جو نواز شریف نے پنجاب میں کیا۔ مجھے کوئی نواز شریف سے ہمدردی نہیں ہے، میرا کوئی تعلق نہیں ہے ان سے، مگر جب کام کی بات ہوگی تو بات ہوگی۔ جس طرح مصطفیٰ کمال نے کراچی کے اندر انڈر بائی پاس بنائے، 50 سال آگے کا پانی کا پائپ لائن ڈالی، سیوریج کی لائنز ڈالی، سارے فلائی اوورز بنائے،
یہ سارا کام کرایا, ایک مجھے دکھا دیں جو ان کے جرائم ہے وہ بھی میں نے گنائے اور جو ان کی اچھائیاں وہ بھی میں نے گنائی. پیپلز پارٹی مجھے بتا دے سوائے پی آئی اے کو تباہ کرنے کی, اسٹیل مل تباہ کرنے کے, روڑی سے اور شکر سے جو اپنا نام نہیں لکھ سکتے ایسے لوگ لا کر لوگوں کے اوپر بٹھانے کہ وہ سندھ کے ڈومیسائل پر آ کر نوکریوں کو خبند کرے, اور وہ بیٹھے جو کہ فائل آپ کی طرف بڑھا دیتے ہیں کہ سائن میرا نام لکھ دو, ٹھپا میں لگا دیتا ہوں. اس ٹائپ کے جاہل افراد لا کر آپ نے ٹاپ ٹو باٹم بٹھا دیے. ایک ڈسٹرکٹ آن ایئر کہہ رہا ہوں, ایک ڈسٹرکٹ دکھائیں, ایک ضلع دکھائیں پورے سندھ کے اندر جہاں پیپلز پارٹی نے کام کیا ہو, جہاں فلائی اوورز بنوائے ہوئے ہو, میٹھا صاف پانی آتا ہو, صحت کا نظام وہاں پہ درست ہو, پورے سندھ سے پھر یہ آواز جاری ہو کہ سندھ میں جہاں پر بھی لوگ دیکھتے ہیں اگر کہیں پیپلز پارٹی نے کام کیا ہے تو آن ایئر آیا مجھے اس کی تصویریں بھیجے. بسم اللہ, میں بھی بیٹھا ہوں سامنے. کھلا چیلنج دے دیا مصطفی بھائی نے. جی ایک کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی جناب افضال صاحب. دریا یا نہر میں پانی ہو یا دودھ ہو تو انسان جو ہے اس سے ہاتھ کو دھوتا ہے, نہاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر سابقہ لوگ جو ہے وہ کوڑے کا سمندر بچھا کے ہوں تو چھی نہ بچے تو اس میں وہ ڈگ کتے ہیں, اس میں جو اچھا مال ہے کوڑے کا وہ ڈگ کتے کھائے جاتے ہیں. تو کوڑے کو سمیٹنے میں ٹائم تو لگتا ہے, ٹائم لگتا ہے. کوئی مشینیں لگی ہوئی ہیں کوڑے کو سمیٹنے میں. ہم نے تو دیکھا کوڑا اور بڑھ گیا ہے, اور انبار لگے بجائے صفائی کے. تو یہ چیز ہے یقیناً جس کا جہاں جہاں بس لگا ہے, جہاں جہاں داؤ لگا ہے. یہ تو اب نیو کمرز ہے نا, یہ پی ٹی آئی کی حکومت کے جو ایم این اے وزراء کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ تو نئے لوگ ہیں. کو یہ آپس سے بیچارے باہر ہو گئے. تو جو کئی دہائیوں سے جو لوگ اقتدار میں تھے, اب افسوس ہوتا ہے یقیناً. یہ عمران خان کی حکومت کی ناکامی ہے کہ ایک نمائندہ احتساب کی بات کر رہا ہوتا ہے اور دوسرا پیپلز پارٹی یا نون لیگ کا نمائندہ اب اسکرین کے اوپر مسکرا رہا ہوتا ہے. یعنی بجائے کہ وہ چوری کے حوالے سے وہ پشیمان ہو, نادم ہو, پہلے ہوتے تھے, لیکن اب اتنا زیادہ کھوکھلا احتساب کیا گیا ہے. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ پروسیکیوشن کیسے کی گئی, اور بعد میں اگر جو عدالتوں نے اگر ڈھیل دی ہے, ججز آپ فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس بھیج سکتے ہیں. یہ عدالتی نظام کو یہ پی ٹی آئی حکومت روتی ہے, جی ہم نے تو کیا, کو جج نہیں کر رہے. بھائی آپ جج فائز عیسیٰ کے خلاف تو آپ نے ریفرنس بھیج دیا, تو جو جج اگر اس قسم کی ناانصافی کرتے ہیں یا اس قسم کے اتوار کو ہی آپ کو عدالتیں لگا کے ضمانتیں جو لوگ دے رہے ہیں, تو ان کو کٹہرے میں لائے نا, ان کو بتائیں کہ آپ نے کس قانون کے تحت یہ چھوٹیں دی ہیں. جو نیب جو ہے پروسیکیوشن, اگر وہ صحیح طور پہ ریفرنسز ان سے پوچھیں یہ کدھر گیا زرداری صاحب کا جو ایک وہ سارے ریکارڈ کیسے گم ہو گیا, تو ان لوگوں کو گم کر دے پاکستان سے. اگر یہ ریکارڈ گم ہو گیا ہے, صحافی گم ہو سکتے ہیں, وہ بلوچستان کے عام لوگ گم ہو سکتے ہیں, لاپتہ ہو سکتے ہیں, تو یہ لوگ لاپتہ کیوں نہیں ہوتے؟ یہ تو بار بار ہمیں نظر آتے ہیں کسی نہ کسی موڑ کے اوپر اقتدار میں آتے ہوئے, کبھی اپوزیشن میں, کبھی قائمہ کمیٹیوں میں. یہ لوگ ہی ہوتے, یہی ہوتے ہیں, یہ گم نہیں ہوتے. باقی کوئی حق سچ کی بات کرے وہ گم ہو گیا, صحافی گم ہو گیا, وکیل گم ہو گیا, جو بھی سچ بولے گا یا اس کے خلاف ریفرنس ہے یا وہ گم ہو گیا یا وہ بیچارہ شہید ہو گیا. یہ لوگ گم نہیں ہوتے, یہ ایسے گھوم رہے ہیں بس. کوئی اقتدار میں جو بھی آئے گا اس گاڑی کو لپک لیتے ہیں یہ. تو یہ ایک ستم ظریفی پاکستان کے کال لینے کے بعد ایک ایشو ہو رہے جو رانا شمیم چیف جج صاحب کی بھی آج پیشی ہوئی. تو یہ بھی ایک عجیب ہمارے ہاں نظام ہے کہ جو اپنے آپ کو کیش کروایا جا رہا ہے. ایک پروگرام میں ہم نے پہلے بھی التجا کی تھی میاں صاحب کو کہ میاں صاحب آپ اگر غلطی کر بیٹھے ہیں, قطری خط کیا ایک آپ جواز دے رہے ہیں کہ یہ ساری جائیدادوں کا, یہ جی ہمارے والد صاحب کا اور قطری شہزادے کے یا ان کے والد صاحب کی آپس میں تجارت ہوئی تھی اور اس کے بل کے اوپر یہ سارے جو محل ہیں وہ کھڑے ہوئے ہیں. تو اس کو چھوڑیں, آپ صحیح معنوں میں بات کریں اور ضمیر جگائیں جس طرح بھی جاگتا ہے, اور حق سچ بول دیں. کوئی جرمانہ ہے وہ ادا کر دیں. کبھی مبینہ طور پہ جج جو ہے اس کو کیا جا رہا ہے, کبھی جو ویڈیو بنا کے دے رہے ہیں ان کو کیا جا رہا ہے, کبھی ٹوٹے جوڑ کے آڈیو جوڑ کے وہ ثاقب نثار کو پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے, کسی صحافی کو خریدا جا رہا ہے. تو یہ ارد گرد خرید و فروخت چھوڑ کے کوئی بھی خزانے میں پیسے جمع کرائے, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, اور بے شک آپ مریم صاحبہ کو وزیر اعظم بنوا لیں حق سچ کے ساتھ. تو یہ چیز ہونی چاہیے, لیکن ایسا وہ کریں گے نہیں.
क्योंकि वो नेल्सन मंडेला है पाकिस्तान के, वो एक जिद्दोजहद अपनी जारी रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व बरकातहू। फारूक भाई, आपने बहुत प्यारी गुफ्तगू की है, जाते जाते हुए आपने दिल खुश कर दिया। मैं आपसे आधा मिनट लूंगा, मदद चाहता हूँ आगे, आपने बहुत टाइम दिया था। फारूक भाई, हम वो कौम है कि जिसने बाबा कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की एम्बुलेंस से तेल निकाल दिया था, उस बेचारे का क्या कसूर था? इमरान को तो रहने दें। दूसरी बात, जिन्होंने 3-3, 4-4 बारियां लगाई, उन्होंने क्या किया? इसकी तो ये पहली बारी है। तीसरी बात यह है कि जो आप बात करते हैं ना, इसलिए मैंने दोबारा कॉल की, आप दलेरी के साथ, जरूरत के साथ आप बात करते हैं, दोनों भाई तो सुनने को भी जी चाहता है। चाहे नवाज शरीफ साहब, हम उनके साथ हैं, वो हमारे वज़ीर आज़म रहे। चाहे शाही मास्क में खड़े होकर, शाह फैसल मास्क में खड़े होकर अल्फन कहें कि मैंने नहीं लूटा। चाहे जरदारी, जब जरदारी लंदन में आया तो एक साथी ने उसको कहा पीपल कोड टू बी 10% इन पाकिस्तान, पड़े, और कोई होता तो कहता शट अप, मैं आपको शू करूंगा। ये भाई अगर चोर डाकू ना हो, स्विट्जरलैंड का एक वकील इनका केस लगता है, 3 और 4 मिलियन पाउंड एक पेस्ट्री का लेता है। वो कहते हैं ना पंजाबी में, चोरा ने कपड़े से ढंगा ने गाज। पाकिस्तान की दौलत जरदारी के दौर में इधर जितने बिजनेसमैन थे उन्होंने पैसा निकाला। आप किसी लॉ फर्म को, कानूनदानों को फोन करके पूछें कि कितने लोग पाकिस्तान से बाहर निकले। आप लोग पाकिस्तान में, इसलिए आपने, मैं एक और बात कहकर खत्म करता हूँ, आपने नस्ला टावर की बात की। भाई इसमें आप इमरान को इल्जाम नहीं दे सकते, उसको उस पर इल्जाम ना लगाएं कि वो इनके लोगों से, जिन्होंने इजाजतनामे दिए हुए, जिन्होंने ये जगह अलाट की है, उनसे पैसा लो, उनकी पेंशनों से काटो, उनके बच्चों से पैसा लेकर उन लोगों को दो जो अबर चीज के लोग हैं, जिन्होंने आपको ये कौन देगा? जी शाह साहब, मेहरबानी सर जी। हाँ, वो जो एनओसी जहाँ कह रहे हैं कि एनओसी दी गई थी, मैं मानता हूँ इमरान खान की हुकूमत से पहले दी गई थी। अब अगर जुल्म हो रहा है और दौर इख्तिदार इमरान खान साहब का है, हाकिम वक्त इमरान खान है, तो जवाबदेह कौन होगा? क्या उससे पहले वाला होगा कोई? नवाज शरीफ साहब से कहीं जाके, जरदारी साहब से कहीं जाके? आप हाकिम वक्त हैं, आप जिम्मेदार हैं। अगर नेशनल टावर गिर रहा है, उसकी जितने इदारों ने परमिशन दी थी उन सबकी इंक्वायरी करना। मैं ये नहीं कहता वो परमिशन क्यों दी गई थी, वो गलत दी गई थी, उसमें बेजाब्ती की हुई थी, उसमें रिश्वत खाई थी, उसकी इंक्वायरी करना हाकिम वक्त में। आपके जमाने में लोग ओवरसीज पाकिस्तानियों का पैसा डूब रहा है, पूरी दुनिया में ओवरसीज पाकिस्तानी जो है वो पाकिस्तान में पैसा लगाते हुए 10 बार सोचेगा, पाकिस्तान के मुस्तकबिल पे सवाल आ रहा है। आप खड़े हो जाते हैं कि नहीं, अगर ये गिरेगा तो कंपनसेशन भी दूंगा, और जिन जिन इदारों ने इसमें एनओसी दी थी, पैसा खाया था, उन सबसे पैसा मैं निकलवाऊंगा। ये आपका काम था। वो गलत परमिशन जो हुई वो जी बिस्मिल्लाह लिखवा लो। जी ताज़ीम नकवी साहब, वेलकम सर, वेलकम। बहुत शुक्रिया, बड़ी देर में हाजिर हो। मुझे पता है आपका वक्त बहुत मुख्तसर रह गया, भाई ने मेरे जो अभी आपके कॉलर नहीं, अगर अगला प्रोग्राम आपका है तो हम ये टाइम ले लेते हैं आपका भी, कोई मसला नहीं। जी ऐसी बात नहीं है जी जी। बस मेरी गुजारिश ये थी कि खूबसूरत बातें हो रही हैं। ये जो जिन्होंने 3-3 बारियां लगाई थी वो सादिक और अमीन तो नहीं थे ना? सादिक और अमीन तो अलग तो यही एक ही। तो अब अगर आप उनको उनसे कंपेयर करेंगे कि उन्होंने तो अब इनको भी 3-4 बारी बेईमानी करने दो, तो वो तो मुमकिन नहीं है। दूसरे बनी गाला को जो रेगुलराइज कराया गया, तो इमरान खान साहब ऐसे ही गरीब गोरबा जितने हैं उनके लिए देखिए बेईमानी से हुआ था, बनी गाला भी रेगुलराइज बाद में हुआ है। तो इमरान खान साहब जानते हैं कि वो टेक्निक क्या है जिसकी वजह से ये गोरबा जिनकी सारी इन्वेस्टमेंट है उसको रेगुलराइज करा दें, अगर एक्शन ना भी ले तो। बस मुख्तसर बात करनी थी, आपका वक्त कम है। जज़ाकल्लाह, जबरदस्त प्रोग्राम है माशाल्लाह, मुझसे बहुत सलाम पहुंच गया जी। बहुत शुक्रिया ताज़ीम नकवी साहब, माशाल्लाह। टीवी आई4 न्यूज में हमारे बहुत ही मारूफ प्रेजेंटर भी हैं और हमेशा हौसला अफजाई करने के लिए आते हैं। बहुत शुक्रिया ताज़ीम नकवी साहब आपका। यकीनन ये जो मेयार हैं वो बेचारे लोगों के लिए, जो आम गरीब गुरबा हैं उनके लिए अलग मेयार हैं, जो माशाल्लाह बड़े लोग हैं वो सादिक अमीन भी बन जाते हैं। वो फारूक भाई, ईमान से आप मुझे बताएं कि अगर आपका पैसा नेशनल टावर में लगा होता, आपने फ्लैट लिया होता और आप पूरी जिंदगी की जमा पूंजी यूके से ले जाके अपने मुल्क में एक फ्लैट बनाते, चाहे आप ना रह रहे होते, आपकी फैमिली रह रही होती और लोग रह रहे होते,
اور وہ راتوں رات گرا دیا جاتا اور اس کی کوئی کمپنسیشن آپ کو نہ دی جاتی، آپ کس کو کہتے؟ ایمان سے آپ مجھے بتائیں، جس نے پرمیشن دی تھی انکوائری کرنے کس کا نام ہے؟ حکومت وقت کی طرف دیکھتے نا کہ بھائی آپ کا دور ہے، میرا گھر گر رہا ہے یار، آپ خاموش بیٹھیں، آپ کیوں نہیں بولتے؟ آپ بتائیں نا یہ اس کی کمپنسیشن کون دے گا؟ پھر آپ اوورسیز پاکستانیوں سے لا کے کشکول سامنے رکھ کے جھولی پھیلا کے پیسے دے دو، اب کون دے گا پیسے تمہیں؟ تمہیں ڈیم کے لیے پیسے دیے، ایک آیا ڈھونگی وہ ڈیم کے نام پر پیسے لے گیا، کہاں گیا ڈیم؟ ختم ہو گیا ڈیم، خود نیشنلٹی کینیڈا کی لے کے چلے گئے۔ تو اب یہ کب تک ہوگا؟ کشکول توڑو، ملک سنوارو اور انصاف ہوگا، یہ کب تک یہ باجے مختلف آوازوں کے بجائے جائیں گے؟ کب تک یہ جھوٹ بولا جائے گا؟ تو آپ دیکھیں اس سے پاکستان کے اوپر افیکٹ ہوا ہے۔ اب لوگ جو پیسہ پاکستان لے جانے کے لیے تیار بیٹھے تھے وہ ڈر رہے ہیں کہ وہاں تو جب دل چاہے گا کوئی قبضہ کر لے گا، کچھ گرا دیا جائے گا۔ حکومت وقت سے نہ کہوں تو کس سے کہوں؟ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ حکومت وقت نے بہرحال ایک چیز یہ، گوادر کو حق دو کا کچھ دھرنا جاری تھا، تقریباً مہینے کے بعد حکومت نے اس پہ کان دھرے ہیں، اور عمران خان کا ایک ٹویٹ آیا ہے کہ غیر قانونی ماہی گیروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ تو گوادر بھی یا ہمارا سوئی علاقہ ہے یا کچھ ایسے علاقے جہاں سے معدنیات یا جہاں سے وسائل تو نکلے ہیں، لیکن وہاں کے جو رہائشی ہیں وہ اس سے بیچارے محروم رہے ہیں۔ تو گوادر بندرگاہ، ڈرائی پورٹ، یہ سب کچھ ہم سنتے رہے ہیں، لیکن وہاں کے لوگوں کو اگر حقوق نہ ملے تو یہ بہت ہی افسوسناک چیز ہوگی۔ تو اس پہ گوادر اگر سے ملے گا یہ کیا؟ بات ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ آپ نے اپنی سائٹ کا تو کام کیا نہیں، جو سائٹ پہ کام کیا ہے وہاں سے جو چائنا کا مال جا رہا ہے اس سے صرف اتنا فائدہ ہو رہا ہے، جو ہوٹلوں پہ کنٹینر رک رہے ہیں وہ آپ کے بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں، وہ صرف کچھ ہوٹل چل رہے ہیں بس۔ بالکل بس بالکل صحیح۔ چلیں، آپ نے پراپر اپنے حصے کا کام ہی نہیں کیا۔ بالکل صحیح، ٹائم ختم ہو گیا، لیکن جن ایشوز پہ ہم آواز اٹھا سکے، آواز اٹھائی۔ یقیناً اس میں کمیاں ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں سے کوئی چھوٹی بھی امید کی کرن اگر ہمیں نظر آتی ہے، اس پر یقیناً ایک حوصلہ ضرور بن جاتا ہے۔ جیسے وہ ایک شہری تھا سیالکوٹ کا، ملک عدنان، اس نے اگر وہ سارے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی، گو کہ وہ ایک جان نہ بچا سکا لیکن ایفرٹ بھی کیا ہے، تو ہمارے لیے وہ ہیرو ہے، اور کوشش کریں گے ہم اپنے پروگرام میں بھی ان کو مدعو کریں۔ ایسے ہی ہر شعبے میں موجود ہیں، اگر کوئی سیاستدان صحیح معنوں میں پاکستانیوں کے مسائل کے لیے آواز اٹھاتا ہے وہ ہمارا ہیرو ہے، اور اگر صحیح کوئی بھی ادارے میں بندہ اپنے حلف کے دائرے میں رہ کے اگر کوئی خدمات سر انجام دے رہا ہے